गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। मुस्कुराइए, दिन का आगाज कीजिए, इस नए हफ्ते का आगाज कीजिए, एनर्जी के साथ हफ्ते का आगाज कीजिए। हम हमेशा बात करते हैं तो डेली बेसिस पर भी एंड स्पेसिफिकली ऑन मंडे, चूंकि जैसे आप टोन सेट करते हैं ना अपने वीक के आगाज की, वो फिर थ्रू आउट चलती है आपके वीक के एंड तक। बिल्कुल ऐसा ही है। हाउ वाज द वीकेंड? इट वाज, you know, That's why I asked. no, it was good. आप समझ जाए फिर। Yeah. अच्छा होता है समने वक्त मसरूफियत इतनी ज्यादा होती है, सामने फैमिली कमिटमेंट्स होती हैं, सामने वैसे कुछ चीजें चल रही होती है तो आप ज्यादा मसरूफ होते हैं, फिर आपको अपने लिए टाइम नहीं मिल रहा होता, आप रेस्ट नहीं कर पा रहे होते। So फिर जब सवाल कहते हैं ना कि हाउ वाज द वीकेंड या हाउ वाज योर ऑफ, तो फिर जवाब आता है इट वाज गुड। अब समझ जाए जब कोई कह रहा है इट वाज गुड तो उसका मतलब होता है इट वाज नॉट गुड, इट वाज एक्चुअली वेरी वेरी हैक्टिक। एनीवेज जी, आज प्रोग्राम के आगाज में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने, वो बात ये है कि समटाइम्स ऐसा होता है कि हम अपनी ही बनाई हुई चीज से नुकसान उठाना शुरू हो जाते हैं। मैंने ये बात इस कॉन्टेक्स्ट में की है कि जैसे हम सोशल मीडिया की बात करते हैं, एप्लीकेशंस की बात करते हैं और हम ज़ाहिर है बना रहे होते हैं कि इसका फायदा होगा, इसका ये कनेक्शंस में मदद देगी, ये ई कॉमर्स में सपोर्ट दे रही होगी, लोगों के बिजनेस में सपोर्ट कर रही होगी। एट द सेम टाइम वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा रही होती है, उस पर बात भी ज़्यादा हो रही होती है। लेकिन आज हमें बात करनी है एक दो एप्लीकेशंस की। ज़ाहिर है अगर फॉर एग्जांपल हम टिकटॉक की बात कर लें, चाइनीज इन्फ्लुएंस ऐप हम सब जानते हैं, लेकिन क्या ये कहा जाए कि जो टिकटॉक है एक ही ऐसी एप्लीकेशन जो कि चाइनीज इन्फ्लुएंस्ड ऐप है, लेकिन वो चाइनीज इंटरेस्ट को ही उस तरीके से प्रोटेक्ट नहीं कर रही जिस तरह से करना चाहिए, तो फिर सवाल उठता है कि अपनी बनाई हुई चीज अपने आप को नुकसान भी पहुंचा रही है और हम उस तरीके से उस पर काम नहीं कर रहे। मैंने बात इस कॉन्टेक्स्ट में की है कि एक रिपोर्ट है और रिपोर्ट के मुताबिक टिकटॉक पर ही एंटी स्टेट कंटेंट, यानी मैं पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से बात भी कर रहा हूं और सीपैक के पर्सपेक्टिव से बात भी कर रहा हूं, चाइना पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूं कि कैसे उसका एंटी कंटेंट उसमें मौजूद होता है लेकिन उस कंटेंट को फिल्टर नहीं किया जाता। अब सवाल यह है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में क्या इस कंटेंट को फिल्टर करना मुश्किल है या अभी स्टार्ट नहीं हुआ? इस पे जरा बात तो हो रही है, बट द पॉइंट इज हम क्यों नहीं कर पा रहे और क्यों नहीं कर सकते? इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जहां पर हम कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी इतनी आगे निकल गई है और ऑब्वियसली हम टेक्नोलॉजी को कंट्रोल कर रहे हैं, बट एट द सेम टाइम इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि टेक्नोलॉजी हमें जो है कंट्रोल ना करे। इस चीज को भी हमने मद्देनजर रखना है थ्रू आउट। इट्स बिकॉज अगर हमने उसको कंट्रोल दे दिया कंप्लीटली तो ऑब्वियसली चीजें आगे बिगड़ सकती हैं। बट एट द सेम टाइम अगर इस तरह का कंटेंट है उसको फिल्टर आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके जरिए इस चीज को आइडेंटिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं कोई एंटी स्टेट एक्टिविटी तो नहीं हो रही, कहीं कोई गलत काम तो नहीं कर रहा, कहीं कोई ऐसी चीज तो नहीं हो रही जो कि इलीगल है, अनएथिकल है, तो उसको फिल्टर आउट करना भी बहुत जरूरी है। सो आपकी बात जो है बिल्कुल ठीक है कि किस तरह से हम टेक्नोलॉजी को इजाद करते हैं, देन वो टेक्नोलॉजी जो है वो हमें कंट्रोल करना शुरू कर देती है एंड हमें पता नहीं चल रहा होता थ्रू आउट। बट इट्स इंपॉर्टेंट कि हम अगर उसको फोकस करके चलें और हम अपना ये गोल सेट करें कि इससे हमने ये फायदा लेना है, बिल्कुल, तो फिर उसका फायदा भी हमें एब्सोल्युटली। अच्छा, इसमें क्या हो सकता है? इसमें बस हम जरा सोच रहे थे सुबह ऑफिस आने से पहले, ऑफिस आते हुए भी और इवन ड्यूरिंग द डिस्कशन भी, कि क्या हो सकता है। एक दो पॉइंट्स हैं क्विकली हम शेयर कर लेते हैं। जैसे अक्सर बात होती है ना कि डिफरेंट सोशल मीडिया एप्स के लोकल ऑफिसेज होने चाहिए, फेसबुक का होना चाहिए, टिकटॉक का होना चाहिए, इंस्टाग्राम का होना चाहिए, एक्स का होना चाहिए। लोकल ऑफिसेज का फायदा ये होता है कि फिर आपकी अथॉरिटीज के साथ मिलके चीजें प्लान हो रही होती हैं, कैसे फिल्टर करना है, कौन सा कंटेंट है जिसे फिल्टर करना जो कि एंटी स्टेट है। यानी जब भी बात होती है ना कि अच्छा रेगुलेशन या रूल्स, उसमें फौरन से एक आवाज आती नहीं जी फ्री स्पीच पे हिट हो रहा है। नो, फ्री स्पीच में एंड रिस्पॉन्सिबल शेयरिंग में बड़ा फर्क होता है। सो फ्री स्पीच पे तो ज़रा कोई बात नहीं हो रही, फ्री स्पीच होनी चाहिए, बट हाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात ये कि जो हम कर रहे थे अभी AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू ऐप्स को खुद भी चाहिए कि चीजें फिल्टर करे कि कोई भी एंटी स्टेट एलिमेंट ना हो, कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो कि टुवर्ड्स टेररिज्म जाती है, टुवर्ड्स एंटी स्टेट जाती है, टुवर्ड्स केओस जाती है, वो पहले ही फिल्टर होना चाहिए। बड़ा आसान होता है, आप चेक करते हैं ये हैशटैग इस्तेमाल हो रहा है, कौन कौन इस्तेमाल करे, कहां कहां से इसको यूज किया गया, किस किस ने शेयर किया, तो वहां से हम पहुंच पाते हैं उन अकाउंट्स तक कि कौन है जो कि आपकी रियासत के खिलाफ काम कर रहा होता है। सो हमने सोचा कि आज प्रोग्राम के आगाज में आगे चल के हो भी जाएगा, हो जाएगा और होना चाहिए, होना चाहिए भी। अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, तो बड़ा ज्यादा फायदा हो जाएगा ना फिर। बिल्कुल ऐसा ही है। चलें जी, आज के राइजिंग पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो आज बहुत जबरदस्त हमारे साथ मेहमान भी मौजूद होंगे। तो मैंने सुना कोई कराटे शराटे और
ایگزیکٹلی اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو انفلوئنسز بھی ہمارے ساتھ موجود ایبسولوٹلی. اور ہوں اس گے. کا ایک اور جو ہمارے گیسٹ آج موجود ہوں گے جو کہ آج کل اسلام آباد میں ایک بڑا مسئلہ جو کہ اسپرنگ میں تھوڑا زیادہ ہائے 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 کس کا مسئلہ نہیں ہے وہ جو آپ تقریباً ہر گھر کا مسئلہ ہے. ہر گھر میں ایسے 2-3 لوگ ضرور موجود ہیں جو کہ چھینکے مار رہے ہیں, جو کہ کھانسی کر رہے ہیں, جن کی ناک خراب ہوئی ہوئی ہے. خراب کا ورڈ میں اس لیے استعمال کروں, واقعی ناک سے گلے تک زخم ہو جاتے ہیں آپ کے. یہ پولن کے جو اثرات ہوتے ہیں بہت خطرناک ہوتے ہیں. سو آج کل ڈفرینٹ الرجیز جو پھیلی ہوئی ہیں پولن کے حوالے سے وہ ہم آپ سے آج جو ہے وہ شیئر کریں گے کہ کس طرح سے اس سے بچا جا سکتا ہے, کس طرح سے اس کا علاج کیا جا سکتا ہے. اور اسپیشلی جب سیزن آ رہا ہوتا ہے پولن کا یا ان الرجیز کا, یہ اسپرنگ کا سیزن ہوتا ہے, تو کس طرح سے ہم اس کو کر سکتے ہیں, کیٹر کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے اس سے متعلق نیچے واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے, ہمیں واٹس ایپ کیجیے, ہم سے بات کیجیے, ہمیں اپنا سوال ہمیں بھیجیے جو کہ ہم اپنے گیسٹ سے کریں گے. اب ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. اپنی ہے کہانی سب کو ہے سنانی, اپنی زبانی ایک ہے اداکار دوجا بیکار, ڈیجے پہ تو ہے بس اردو ہی سوار, اما پہ تینوں کو بیانے کا بخار, اور ان میں بھری ہے لالچ بے شمار. یہاں ملیں گے سب رنگ ہمارے سنگ, ایسے نہ دور جائیے, مل گیا انٹرٹینمنٹ کا خزانہ, اب اندر تشریف لائیے. تمہارے چہرے کی پسماندگی بتاتی ہے کہ تم اس علاقے سے نہیں. اس صاف ظاہر ہے چودھری فلک شیر بفر گیا ہوگا, اب نہیں چھوڑے گا اس کو. اس نکمے نیولے کے ذریعے چودھری فلک شیر اس پہلوان نامی سانپ کا سر کچل کے رکھ دے گا. کاکے پہلوان نے کیا زبردست کھاڑا تیار کیا ہے. اسلم پہلوان اپنا 2 لاکھ روپیہ نہیں لے گا جی. مجھے تو لگتا تھا میں تمہاری محبت کی آرزو اپنے دل میں لیے اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا. قسم کھا کہ تو کسی لڑکی سے میٹنگ کے لیے تو نہیں جا رہا. تو کیسی باتیں کری ہے تو نبو؟ محبت ہو گئی ہے مجھے تم سے. اسلم کا گاؤں اچھا نہ بتائیں, نظر لگ جاتی. 60 لاکھ دوں گا, اس میں ڈالر بھی ہیں. کوئی اپنا گھر ہے یہاں پہ, میرا مطلب کوئی غیر محفوظ نہیں ہے یہ زیور. منور کیا تو اپنا فون اپنے پاس رکھ, یہ بھی رکھ. شادی آپ کہاں تھے؟ میں آپ کو کافی دیر سے ڈھونڈ رہا تھا. آپ کی ہابی کیا ہے؟ چابی اس سے میں نے کروڑوں روپیہ لینا ہے. اچھا اس بات کا ہارٹ دے کے ورلڈ کو لو کون ڈرے, لمبی جدائی کالے پیلے زلفوں کے پھندے نہ ڈالو. دبئی نہیں ہے, یہ ہمارا ملک پاکستان ہے. اچھا
वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और शोएब बड़ी खुशी होती है जब हमारे पास ऐसे टैलेंटेड जो हैं वो लोग आ रहे होते हैं। पहली हमारी बच्चियां जब हर फील्ड में आगे जा रही होती है, बड़ी खुशी हो रही होती है कि किस तरह से पाकिस्तान का नाम जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे जाकर रोशन करें। आयशा अयाज जो है वो इनमें से एक है, जो कि हम जब बात कर रहे होते हैं कि इतने सारे हमारे बच्चे जब आगे जा रहे होते हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे होते हैं, तो आयशा जो है वो ताइक्वांडो चैंपियन है, इंटरनेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हैं और इसके अलावा बहुत सारे एजाज़ात वो अपने नाम कर चुकी हैं। जिसमें 2019 की बात की जाए तो पाकिस्तान की जानिब से खेलते हुए दुबई में मुनक्किद होने वाले जो अल फजायरा ओपन ताइक्वांडो चैंपियनशिप है उसमें उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। एट द सेम टाइम 2020 में बात की जाए तो दुबई में ही उन्होंने ताइक्वांडो चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता और 2023 में थाईलैंड में जो मुकाबले हुए उसमें गोल्ड और सिल्वर मेडल उन्होंने अपने नाम किया। यानी 2024 बिलखुसूस इनका कामयाबियों का साल रहा और अभी अगर हमें नेशनल लेवल पे भी देखें तो तकरीबन 120 से ज्यादा मेडल्स अपने नाम कर चुकी हैं। एंड गेस व्हाट, उनकी एज है सिर्फ और सिर्फ 12 साल। ये मेन पॉइंट ये था आपको बताने वाला। मेन पॉइंट ये कि 12 साल तो मैं सिर्फ कैलकुलेट कर रहा था कि 2019 जो आपने बात की जब अल फजायरा वाले चैंपियनशिप में गई थी, आई मीन 6-7 साल की उम्र में उन्होंने फिर ये पहला मेडल लिया, तो वेरी यंग। एंड किस तरह से वो अपने आप को आगे ग्रूम करके चल रही हैं, कैसे अपने आप को मजीद ट्रेन कर रही हैं, एंड स्पेशली इतनी छोटी सी उम्र में जब आप इतनी सारी अचीवमेंट्स अपने नाम कर लेते हैं तो जाहिर सी बात है एक वो जो सेंस ऑफ अकम्पलिशमेंट इतनी सी एज में आती है नजर। आज हम उसके बारे में बात करें। स्वाद से इनका ताल्लुक के साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम आयशा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये शौक कैसे हुआ मार कुटाई का? सबसे पहले तो मैं पीटीवी होम का बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ और मैं बचपन ही से अपने बाबा के साथ जहाँ पर वो जाता था तो मैं साथ जाती थी। तो मेरे पापा बचपन से ही वो खुद भी खेलता है, वो भी इंटरनेशनल प्लेयर है और पाकिस्तान ताइक्वांडो इंटरनेशनल कोच भी है माशाल्लाह। तो वो खेलता था तो मैं भी साथ खेलती, तो उस वक्त से शौक पैदा हुआ। अच्छा, तो कितने बहन भाई हैं आप? 8। सबके सब खेलते हैं ताइक्वांडो? जी, और सबसे बड़ी मैं हूँ। सबसे बड़ी आप हैं और बाकी सबको भी शौक है, जो कि ज़रा वालिद साहब को वो देख रहे हैं। वालिद साहब भी चैंपियन है, वालिद साहब कोच भी हैं। तो जब आपके घर में ही कोच हो, घर में ही एक ऐसी पर्सनालिटी हो, तो आप वैसे भी नेचुरली अलाइंड होते हैं उस खेल की तरफ और आप सब अलाइंड है माशाल्लाह। और सब बहन में आप सबसे अच्छा खेलती हैं? बस मैं सबसे बड़ी हूँ। सबसे बड़ी भी है, तो इसलिए भी अभी जितने मौके अभी तक आपको मिले हैं। अच्छा, 2019 पे मैं जरूर आपसे पूछूंगा, आप 6 साल कितने साल की थी उस वक्त? मैं 8 साल की। 8 साल की थी उस वक्त जब आपने पार्टिसिपेट किया और आपने इंटरनेशनल लेवल पे कॉम्पीट किया। दैट वाज द फर्स्ट टाइम जब आप इंटरनेशनल गई थी? जी, और बिल्कुल अकेली भी गई थी। अच्छा, पापा का वीजा नहीं आया था। ओह, तो पहली बार जाना, अकेले जाना, ये आपको टेंशन ज्यादा थी कि घर वालों को? सारों को टेंशन थी। मेरे मामा मुझे छोड़ भी नहीं रही थी ना, वो कहती कि आप बच्ची हो ना जाओ। तो मैंने रात को 3 बजे उससे इजाजत मांगा, तो फिर मेरे बाबा ने मुझे एयरपोर्ट तक, जब मैंने कहा बाबा साथ आओ ना, उसने कहा कि नहीं बेटा मेरा वीजा नहीं है। मैंने कहा क्यों, मेरी जगह पर आप जाए। तो वो टाइम बहुत मुश्किल था। अच्छा, तो क्या कह के वैसे रात को 3 बजे मामा को आपने मनाया था? बड़ा मुश्किल होता है, बाज़ औक़ात अब्बा से मिल जाती है इजाजत, बट अम्मियों से इजाजत लेना वाकई बहुत मुश्किल होता है। जी, वो मुझे इजाजत नहीं देती थी ना, वो कहती कि ये क्या है और गेम वेम क्या होता है, ये ना खेलो। वो जमात इस्लामी टाइप के है ना, तो वो मुझे नहीं छोड़ती थी। ओके, ज़रा वो अपने उनके कल्चरल वैल्यूज भी, और वो थोड़ा सा होता भी है हमारी माओ को बच्चों के पर्सपेक्टिव में भी छोटे हैं, सेफ्टी काफी ज्यादा होता है, तो ऑब्वियसली उसका ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, खुद किस तरह से शौक, जैसे आपने बताया कि आपके वालिद को देखकर आपका शौक जो है वो डेवलप हो, बट प्रोफेशनली लेकर चलना, वो एक गोल सेट करना, उसके लिए एक बड़ी हिम्मत भी चाहिए होती है और ऑब्वियसली बड़ी काउंसलिंग भी चाहिए होती है, ट्रेनिंग चाहिए होती है। सो ये किस तरह से आपने सोचा कि मैं प्रोफेशनली इसको लेकर चलूंगी आगे? मैंने जब पहला मेडल जीता तो मैंने मतलब टारगेट रखा था कि इंशाल्लाह अगले साल मैं गोल्ड लूंगी। तो वो टारगेट मेरे पूरा, तो मैं अगले साल मैंने गोल्ड लिया और अब मेरा ड्रीम जो है वो ओलंपिक्स है। इंशाल्लाह ओलंपिक्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूंगी, इसमें गोल्ड मेडल जीतू। तो इसके लिए मुझे वो ट्रेनिंग करने की जरूरत है। और पाकिस्तान में ऐसी सहूलियत नहीं है जो कि देने चाहिए ना, तो आप अगर यहाँ तक देखिए पहुंची हैं इस एज में, इतने मेडल्स आपने लिए पाकिस्तान में रहते हुए, 120 से ज्यादा मेडल्स आप ले चुके हैं नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल आप सिल्वर भी ले चुकी हैं, ब्रॉन्ज भी ले चुकी हैं, गोल्ड भी ले चुकी हैं, तो कुछ ना कुछ तो है जो आपने किया और मेडल्स लिए। जी, बहुत सब कुछ है, लेकिन ये लोग होने नहीं थे। अब नेशनल कैंप जो हमारे पाकिस्तान में लगते, उसमें भी मैंने कैंप किया है, तो टैलेंट बहुत है। लेकिन नहीं, मुझे आज चले बात कर लेते हैं इस पे, क्या इशू आता है?
किस चीज पर? आपने कहा ना सहूलियात नहीं है, मेरा सवाल ये है कि एक ऐसे एथलीट की तरफ से ये आना जिसने ऑलरेडी कम्पीट किया हुआ है, 120 से ज्यादा मेडल्स ले चुके हैं, दैट मीन्स के कॉम्पिटिशंस भी हुए हैं, दैट मीन्स सपोर्ट भी मिली है, दैट मीन्स फैसिलिटीज भी थी, दैट मीन्स आपने सीखा भी, दैट मीन्स आपने कॉम्पीट करके जीता भी, आप इंटरनेशनल भी गई, आपने वहां भी खेला, वहां भी जीती हैं। फिर अभी अगर फैसिलिटीज नहीं है तो ये हाल है, आप ये कहना चाहती हैं? जी, क्या नहीं है? मतलब मुझे सपोर्ट करना, सब कुछ करना मेरे बाबा का काम है, मतलब वो मुझे सब कुछ करते हैं, और पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन उससे जो होता है वो मुझे करते हैं। लेकिन मैं जब बाहर मुल्क गई थी तो मैंने उस लड़कियों की सपोर्ट, उनके वो अंदाज, उनके वो ट्रेनर, आई थिंक वो तो ये भी है ना कि देखिए हर मुल्क के डायनामिक्स मुख्तलिफ हैं, वहाँ के कुछ स्पेसिफिक खेल पे ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो रही होती है, वो तो हर मुल्क का अपना एक मिजाज होता है। आई मीन अगर आपका टैलेंट है, देखें वो आपका टैलेंट था, सामने आया है, आपने प्रूव किया है, सपोर्ट भी मिल रही है। तो मेरा सिर्फ पॉइंट ये कि हम सिर्फ कंप्लेन क्यों करते हैं, इतना कुछ करने के बाद, अचीव करने के बाद कंप्लेन क्यों करते हैं? क्योंकि मुझे आगे भी जाना है ना। जाएंगी ना आगे, यहाँ तक पहुंचे, आगे भी जाएंगी ना, तो और सख्त मेहनत करने की वो आपने जरूरत करनी है। मैंने करनी है, लेकिन मुझे जो फैसिलिटीज मिले तो मैं उसी से मिलेंगी फैसिलिटीज मिलेंगी। ये तो इसी एक की बात कर परसेप्शन रही क्यों थी। डेवलप्ड है कि नहीं मिलेंगी? देखिए यहाँ तक पहुंची हैं आप, माशाल्लाह, आगे भी जाएंगे इंशाल्लाह। स्टे पॉजिटिव, स्टे होपफुल। जी, पॉजिटिविटी हम सबके दरमियान होनी चाहिए कि अच्छा नहीं हम कर लेंगे, हो जाएगा। मुश्किलात तो आती हैं, हर जिंदगी में आती हैं, हर शख्स के सामने आती हैं। वही बात है कि 100% आपको नहीं मिल सकता, फैसिलिटीज की बात की जाए वो नहीं मिल सकती, लेकिन इट्स गुड के पॉइंट भी रेज किया जाए कि मजीद बेहतरीन ऑलरेडी देयर इज ऑलवेज अ रूम ऑफ इंप्रूवमेंट। माय पॉइंट इज वी शुड बी होपफुल। yes, we should be hopeful. Obviously we should be hopeful, but जाहिर सी बात है उसमें जरूरी एक चीज ये भी है कि सही है, बिकॉज इस वक्त हमें भी वो तमाम लोग सुन रहे होते हैं जो कि मजीद हमारे बच्चों को सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं, उनको मजीद फैसिलिटेट कर सकते हैं। सो ऑब्वियसली आयशा और आयशा जैसी और बहुत सारी बच्चे जो पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, मजीद उनके लिए काम किया जाए और काम किया जाए ताकि हमारे बच्चे मजीद आगे चलें। अच्छा जी, क्या गोल सेट किया है अब? बिकॉज इतने सारे, जिस तरह शुएब ने बताया, 120 से ज्यादा तो नेशनल लेवल पे, उसके अलावा इंटरनेशनल आपने माशाल्लाह इतना कुछ आपने अचीव कर लिया। आयशा, आगे क्या सोचा हुआ है? ओलंपिक्स का आपने बताया ऑलरेडी हमें क्या तैयारियां चल रही हैं उस हवाले से, कितनी सपोर्ट मिल रही है? सपोर्ट तो मिल रही है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि पाकिस्तान के लिए मैं आगे भी कुछ करूंगी, और ओलंपिक्स का तो ड्रीम है, वो मेरे पापा का भी ख्वाब है और मेरा भी ख्वाब है, इंशाल्लाह उसमें वो। अच्छा आयशा, जस्ट इमेजिन करो ओलंपिक्स गई, वहां पे मेडल जीत कर आई पाकिस्तान के लिए, एयरपोर्ट पे आयशा को रिसीव किया जा रहा है, कोई क्या फीलिंग आती है उस टाइम अंदर? मतलब आई एम श्योर कि आप वो हम कहते हैं ना मैनिफेस्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सो किस तरह से आप देखती है? बहुत खुशी होती है उस टाइम, क्योंकि इंसान को उस टाइम उसके मेहनत का सिला मिल जाता है, तो मतलब बहुत खुशी का टाइम होता है वो वाकई। और आई एम श्योर कि आपकी तरह और भी बहुत सारे लोग आगे जाएंगे। अभी आप पढ़ाई में क्या करिए? अभी क्लास 9th में हुई। अच्छा, क्लास 9th में। तो स्कूल में बाकी बच्चियां वो आपसे इंस्पायर होते हैं कुछ? जी, बहुत। उनका भी इंटरेस्ट डेवलप होता है? जी होती है। मुझे कहती है कि आयशा हमारे लिए भी कोई प्लान बताए कि हम भी ये करें। तो बताया करें ना, देखिए आपके फादर ने आप ही कोचिंग की, अब आप बाकी की कोचिंग करें। जी करते हैं मेरे पापा, और लड़कियां भी हमारी अकेडमी में बहुत ज्यादा उसको भी करते हैं। लड़कियां ज्यादा आ रही हैं ताइक्वांडो की तरफ, आपने ये देखा? बहुत ज्यादा, अभी मेरी वजह से बहुत ज्यादा आ रही है। दैट्स वेरी नाइस। अगर अम्मी ने फिर रोक दिया, अम्मी ने फिर जाने ना दिया, अम्मी ने कह दिया बस आयशा और नहीं ताइक्वांडो, तो फिर क्या करेंगी? नहीं, अब नहीं कह सकती। अब इतने मेडल्स के बाद अम्मी भी मान गई हैं। जी, अब वो नहीं कर सकती। अच्छा, वो जो पहला मुकाबला जीती थी उस टाइम अम्मी का कैसा रिस्पॉन्स था? मतलब वो तो मैं बाहर मुल्क में थी ना, और वो पाकिस्तान में थी, तो उसने रोजा पकड़ा था मेरे लिए, और जब मेरा फाइट थे तो कुरान पाक का वो सबक पढ़ा रही थी। तो मैंने जब फाइट जीता तो मेरे पापा को, मेरे अम्मी को बहुत ज्यादा खुशी हुई, क्योंकि उसने कहा कि हमारी बेटी बाहर मुल्क में जाकर उधर मेडल जीतना बहुत खुशी हुई। और पाकिस्तान का नाम रोशन करना सबसे बड़ी बात, अपनी मेहनत तो है, लेकिन पाकिस्तान का नाम रोशन करना एक बहुत बड़ी बात है। अच्छा, जब जीतते हैं बाहर जाकर, जाहिर है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट आप कर रहे होते हैं, उस टाइम क्या जज्बात होते हैं? स्पेशली जीत कर जब बताया जाता है कि पाकिस्तान से आयशा अयाज जीती हैं, उस टाइम की फीलिंग्स क्या थी? उस टाइम मतलब इंसान को बहुत अच्छा फील हो रहा है, क्योंकि अपने मुल्क का झंडा दूसरे मुल्क में लहराना बहुत अच्छा टाइम होता है, और वहाँ पर मुसाफिर भी बहुत ज्यादा है ना,
तो वो भी मुझे देखकर बहुत ज्यादा खुश होते हैं कि हमारे पाकिस्तान से एक बच्ची आकर इधर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही है, तो मुझे भी बहुत खुशी होती है। अच्छा आयशा, वैसे रूटीन क्या होती है स्टडीज के साथ? ज़ाहिर है आपने प्रैक्टिस भी करनी है, फिर इवेंट्स भी हो रहे होते हैं, समटाइम्स नेशनल समटाइम्स इंटरनेशनल, तो रूटीन क्या होती है आपकी थ्रू आउट द डे? बस रूटीन तो मैं सुबह नमाज के बाद मैं स्कूल जाती हूँ, और जब स्कूल से आओ तो मदरसे जाती हूँ, मदरसे से आओ तो सब कुछ पैक करके एकेडमी जाती हूँ। रोज कैंपिंग, रोज कैंप जाती हैं? जी। कितने घंटे प्रैक्टिस करती हैं? 4 घंटे डेली प्रैक्टिस करती हैं? शोर साहब, आपसे तो मोहल्ले वाले भी डरते होंगे, ऐसे खाम खा आयशा कोई एक आध को लगा के ना गुजर जाए, ऐसे होता है? जी। छोटे बहन भाई कहते तो नहीं कि भाई अब किसी से लड़ाई हो जाए मैं अपनी आप ही को बुला के लाता हूँ आयशा को? होता होगा, होता है? शायद शायद नहीं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी ने लड़ाई की, छोटे बहन भाई फिर आपके पास आए हो कि आयशा आप ही मेरा एक भाई है, वो सबसे छोटा है, वो कहते हैं कि आयशा को दिखाऊंगे, सबर करो। भाई छोटे भाई का सही टैग है जी, वो कहते हैं मैं आप ही को बुला के ले आऊंगा, तुम ठहर जो जरा इधर ही। तो ये होता है ना, जाहिर है वो इसकी तो एक बड़ी आप ही, प्लस वो चैंपियन भी है माशाल्लाह, इतने उन्होंने इवेंट्स में पार्टिसिपेट करने के बाद विन किया है, तो फिर नेचुरली आपके अंदर एक होता है ना कि मेरी आप ही है, तो वो शी इज वेरी स्ट्रांग, का मान बढ़ जाता है, एक कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ जाता है। तो मैं कहती हूँ कि जो अच्छा हम वैसे भी देखिए, हम बड़ी बात कर रहे होते हैं शोएब सेल्फ डिफेंस के पर्सपेक्टिव से, तो आई थिंक ये चीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने घर में अपने तमाम बच्चों को, आपकी लड़कियां हैं लड़के हैं, उन सबको हमें ना एक ये सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देनी चाहिए, सो दैट वो जरा कॉन्फिडेंट फील करें, वो डर ना रहे हो कि खुदा ना खास्ता अगर उनके साथ कुछ होता है तो उनको समझ ना आए कि किस हद तक वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि आप तो बच्चा या बच्ची वो बड़ा एम्पावर्ड फील करते हैं। Absolutely. तो मैं कहती हूँ हमारे जमाने में चीज बड़ी मिसिंग थी, बहुत ज्यादा मिसिंग, हमें तो मार भी पड़ जाती थी लेकिन हमारे तो बाकी वो कॉन्फिडेंस नहीं होता था कि कुछ को हमें बता के भेजा, तो बेटा कुछ नहीं करना बाहर जाके। अभी भी यही है, जाहिर है कि बेटा कुछ नहीं करना बाहर जाके, लेकिन इन केस ऑफ एमरजेंसी एटलीस्ट यू शुड बी ट्रेन्ड इनफ कि आप अपने आप को डिफेंड कर सकें। और बच्चे सवाल करते भी हैं कि अच्छा सिचुएशन ऐसे हो जाए तो क्या करना है, सिचुएशन ऐसे हो जाए तो क्या करना है, तो इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट था कि आप सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग, और अब तो अगर शौक है आपका स्पेसिफिकली टाइक्वांडो की तरफ, तो जरूर बच्चों को सिखाएं, उनका शौक है उनको लेकर चलने दें आगे। इस्लामाबाद खरीद से आई हुई है जी? इस्लामाबाद आई हुई है ना, मैं ये पूछ रहा हूँ कि जिस तरह इस्लामाबाद कोई इवेंट है? जी, अभी पीएसएल के लिए हमारे हीरो जो इसमें सेलेक्ट हो चुकी हूँ। माशाल्लाह, वो जो पीएसएल में हर मैच के बाद हमारे हीरोज अवार्ड दिया जाता है किसी एक पर्सनैलिटी को, तो यू आर वन ऑफ देम माशाल्लाह, जिनको आज दिया जाएगा। ये नहीं, ये वेडनेसडे को है। वेडनेसडे को दिया जाएगा, परसों दिया जाएगा जी। परसों वाले मैच में आप देखेंगे, मैच के बाद जब हमारे हीरो के तौर पर एक नाम सामने आएगा तो वो आयशा अयाज का नाम होगा। और आयशा, वी आर सो प्राउड ऑफ यू माशाल्लाह, आप इसी तरह से तरक्की करती रहें, इसी तरह से आगे बढ़ती रहें, और चैलेंजेस आते हैं, आप उसको चैलेंज ही कहें, और चैलेंज आते हैं, आपको उससे आगे निकलना होता है, आप ज्यादा स्ट्रांग फील करते हैं और ज्यादा स्ट्रांग, आप ज्यादा एम्पावर्ड भी फील कर रहे होते हैं। अच्छा आयशा, जब हम प्रैक्टिस की बात करते हैं तो प्रैक्टिस करने के लिए भी आपको सेम एज, सेम फिजिक की कैटेगरीज भी होती है ना, आराम से मिल जाती हैं, या कि फिर समटाइम्स बाबा के साथ ही प्रैक्टिस करनी पड़ती है, बहन के साथ करनी पड़ती है, ऐसा होता है? नहीं, मैं लड़कों के साथ प्रैक्टिस करती हूँ, क्योंकि फिर मुझे लड़कियां आसान होती है ना फाइट करने में, तो मैं ज्यादातर लड़कों के साथ फाइट करती हूँ। लड़के भी डरते हैं? नहीं उसके साथ चाहिए, आपके डरना चाहिए, है कि नहीं? जी चाहिए आप मतलब लड़का हो या लड़की हो, भाई जो स्ट्रांग है उससे आप थोड़ा सा तो घबराते ही है ना। सही बात है, ये बड़ी अच्छी बात होती है। अच्छा आयशा, इसके अलावा डाइट के लिहाज से भी कोई फिटनेस के लिए ऑब्वियसली काम करना पड़ता होगा काफी, तो उसमें डाइट को कोई कुछ चीजें अवॉइड करनी पड़ रही होती है, काम करना पड़ रहा होता है? जी, बहुत करना पड़ना होता है, क्योंकि मैं जब बाहर मुल्क जाती हूँ मेरा वेट ज्यादा होता है, तब इंसान को बहुत मतलब बहुत ज्यादा होता है। वेट के लिहाज से हम फाइट करते हैं ना। अच्छा, अब मैं 44 में हूँ, 44 kg में। अच्छा। तो जब एक पॉइंट पे उधर ज्यादा होता है तो वो नहीं मानते, वो बिल्कुल रिजेक्ट करते हैं। ओके। हाँ, तो फिर वो सब कुछ जाया होता है, तो इसीलिए हम चैलेंजिंग होता होगा, क्योंकि वो एक पॉइंट तो कोई पानी ज्यादा पी लिया आपने, बिल्कुल बड़ा मैनेज, पूरी कैटेगरी चेंज हो जाती है ना फिर तो। बिल्कुल 4-5 किलो ज्यादा होती है फिर। यस। तो फिर आप उस कैटेगरी के लोअर में फॉल करेंगे तो ज्यादा उस कैटेगरी में भी 4-5 किलो ज्यादा वाला एथलीट भी हो सके, तो बहुत चैलेंजिंग हो जाता है, फिर उसका पावर भी ज्यादा होता है। एब्सोल्युटली ऐसे ही है। सो अपनी कैटेगरी में रहने के लिए फिर डाइट ज्यादा करनी पड़ती है, क्या करती है, या वेट लॉस करने के लिए कुछ करना पड़ता है? फिर फॉर एग्जाम्पल आप जा रही हैं, ट्रेवल कर लिया, एक पॉइंट ऊपर हो गया, तो क्या करती हैं फिर जब एकेडमी जाती हो तो फिर वो सारा सब कुछ वापस उधर फेंकती हूँ।
کیا کھانا ہوتا ہے جو کہ آپ کے ٹرینر کہتے ہیں کہ مت کھانا, تھرو آؤٹ نہیں کھانا چاہیے؟ کوئی پیزا, کوئی برگر, چاول. جی چاول مجھے کھانا بہت پسند ہے. سب کو پسند ہے, لیکن اب کیا کریں, دیکھیں ویٹ کیٹیگری میں رہنے کے لیے پھر چاول تو اوائڈ کرنے پڑتے ہیں. جی بالکل. اچھا, اس کے علاوہ کوئی چیز جو دل کرتا ہے کھانی ہے, اور اسپیشلی اس وقت جب کہ ایونٹ ہے کوئی آنے والا ہے یا چل رہا ہے, اور دل بھی بہت کر رہا ہے کھاؤں لیکن نہیں کھا سکتے چونکہ ویٹ اوپر نیچے ہو جائے گا؟ میں 2020 میں جو دبئی گئی تھی نا, تو ادھر 1 kg جو ہے میرا ویٹ زیادہ ہوا تھا, تو ہمارے لیے ادھر مسافر نے مطلب ڈنر کا انتظام کیا تھا. تو ہم سارے جب ادھر گئے سارے نیچے بیٹھے ہوئے تھے کھانا کھا رہے تھے, میں اوپر سے اس طرح دیکھ رہی تھی کہ کاش میں بھی نیچے ہوتی کھانا کھا رہی ہوتی. کھانا نہیں کھانا ورنہ ویٹ اور بڑھ جی بالکل, میرا ویٹ بہت زیادہ تھا. تو پھر 2-3 دن میں نے روزہ رکھا تھا, اور صرف پانی کا روزہ. پھر آپ نے کہا کہ ذرا روزہ رکھتے ہیں اور وزن جو ہے نا تھوڑا سا مینٹین کرتے ہیں, تو وزن مینٹین کرنے کے لیے پھر بڑی کوشش, بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. عائشہ یہ نے کی ہے, چونکہ ظاہر ہے جس ایونٹ کے لیے آپ نے بھرپور تیاری کی ہوتی ہے, اس کے لیے بہت محنت آپ نے کی ہوتی ہے, دن رات آپ نے پریکٹس کی ہوتی ہے. اگر جسٹ بیکاز آف دس پرٹیکولر ریزن کہ آپ کا ویٹ اوپر نیچے ہو گیا, فلکچویٹ کر گیا, اور آپ اس کیٹیگری سے اوپر جا رہے, تو پھر آپ کو واپس اس ویٹ میں فال کرنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے. عائشہ, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. خوش رہیں, اسی طرح سے آگے بڑھیں, اسٹے ہوپ فل, اسٹے موٹیویٹڈ, اسٹے پازیٹیو. ہاں نہیں میں ویسے بھی کہہ رہا ہوں, میں تو میرا جنرل میسج ہے فار ایوری ون, میں اپنے لیے بھی کہتا ہوں اسٹے پازیٹیو, ون شوڈ بی پازیٹیو. ہمیں بڑھنا ایک بریک کی طرف, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. جیسے آپ نے کہا نا سوشل میڈیا, تو میں ایک دم بیٹھے یہاں شاید وہ میرے ذہن میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. اگر ہم اس سوشل میڈیا ورلڈ میں دیکھیں تو نہ ہاتھ سے ہم محفوظ ہیں, نہ زبان سے دوسرے کو ہم نے محفوظ رکھا ہوا ہے. اور جس طرح کہ ہم نے کہا کہ جب الیکٹرانک میڈیا کا دور تھا, ڈیفینیٹلی کچھ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لیمیٹیشنز تھی اس کی, لیکن ایک چیز تھی کہ ایک کنٹرول انوائرمنٹ میں ہم تک بات وہ پہنچتی تھی جو کہ ہماری ضرورت کی ہو, ہمیں اس سے کوئی فائدہ ہو. لیکن ہاں سوشل میڈیا نے تھوڑا سا, جہاں بہت سارے بینیفٹس دیے ہیں, ایک ایسی چیز ہے کہ کوئی چیز جس کا اگر کانٹیکسٹ کلیئر ہے نہیں ہے, اس چیز کے اندر کچھ ہے. جیسے کل رات ایک ہوا کہ ایک صاحب مجھے ویڈیو شیئر کر کے کہتے دیکھو امریکہ میں عذاب آ گیا, یہ دیکھو سرخ خون کا سیلاب وہاں ہے. تو میں نے کہا بھائی غور سے دیکھو سرخ مٹی ہے. میں نے کہا اگر یہ آپ نے خون کا سیلاب دیکھنا ہے تو آپ کو چترال کے ریشن کے علاقے میں دکھا دیتا ہوں, ہر جولائی میں وہاں آتا ہے. تو بات ایسی ہے کہ بغیر تحقیق کے, بغیر کسی چیز کو اس طرح سے شیئر کرنے سے, جیسے آپ لوگوں نے خود یہ بات کی کہ لوگوں کے گھر بھی خراب ہو رہے ہیں, لوگوں کے آپ نے ایون دیکھا ہو کچھ, صرف ہم سوشل میڈیا کو نہ دیکھیں, جو جنرل گیمنگ ایپس آئی ہیں اس کی وجہ سے دوستوں کے درمیان میں لڑائیاں, گینگز بن جانا, اور الگ الگ قسم کی سوری ٹو سے ایسی سوشل ڈسٹربنگ خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ آپ سوچتے ہیں یار اچھا یار آیا انوائرمنٹ کہاں جا رہا ہے. تو میں اس میں یہ کہوں گا کہ جو سوشل میڈیا کا جو یوزیج ہے, اور جو خاص طور پر ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر میں اس کو دیکھتا ہوں, اس کے یوز اتنا زیادہ ہے کہ ہماری ایکچوئل لائف ختم. آپ نے کہیں شاید جا کے ڈوپامین کا لفظ نہیں سنا ہوگا, آپ نے کبھی پروکاسٹینیشن کا, مطلب ہم نے صرف شاید کتاب دے, لیکن اب آپ یہ لوگوں کو ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو سوشل میڈیا یوز کے ساتھ اس کے جو ایتھکس ہیں وہ لیک کرتے ہیں ہماری سوسائٹی میں, جس کی وجہ سے ریلیجیس وائلنس بھی بڑھ رہا ہے. ہمارے ہاں اختلاف افتراق بن رہا ہے, مطلب ایک کہتا ہے نا ایک جو فرقہ ہم لفظ کہتے ہیں, تو اختلاف ہونا ٹھیک ہوتا ہے, جیسے آپ نے کہا کہ ایک بندے کی دوسرے کی رائے ہونا ٹھیک, لیکن اس کا افتراق بن جانا کہ اس کی بیس پہ میں آپ کے ساتھ تعلق ختم کر لوں, آپ سے لڑائی کر لوں جسٹ آپ کی اجازت سے. جو ہم یہ آیات پڑھتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اس کا بیک کانٹیکسٹ بھی کیا تھوڑا سا اگر میں شیئر کروں, یہی تھا کہ اوس و خزرج 2 ایسے قبیلے تھے جو عرب میں مشہور تھے کہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں. لیکن جب ان کو بیٹھے ہوئے, ایک یہودی شماس بن قیس تھا اس کا نام, اس نے بیٹھے ہوئے دیکھا ان کو کہ اچھا یار یہ بڑے پیار سے بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ آیا بیچ میں. آپ تھوڑا سا اس کو ریلیٹ کیجئے گا ہمارے جو سوشل میڈیا پہ چل رہا, وہ بیٹھا 2-3 دن آیا, اور اس نے پھر کیا کیا, اس نے کہا یار اوس کے جو تمہارے پچھلے بڑے تھے وہ تو خزرج والوں کے بارے میں یہ کہتے تھے, مطلب وہ ایسی پوئٹری تھی جو ان کو مطلب
डिफेम करना, थी, हाँ। डिमोरल करना, या उसमें कोई भी उनके लिए एब्यूजिव लैंग्वेज यूज हुई हुई। सेम इसी तरह वो औस के पास जाता, खजरज के बारे में कहता, यहाँ तक कि इन दो कबीलों के इख्तिलाफ इतने बड़े कि इनकी लड़ाई का दिन तय हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो तब ये आयतें नाजिल हुई कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरका ना फैलाओ। तफरका ना करो। तो मीन्स आपके इख्तिलाफात होते हुए असल इंसान देखें, अगर इंसान और आप और मैं एक पैटर्न पे हो जाएं तो आप में और हम में जानवर में क्या फर्क रह गया। देखिए ना, जानवर की एक जेनरिक सी लाइफ होती है, उसका एक टाइम लाइन होता है, वो उसी में रहता और उसी पैटर्न पे रहता है। लेकिन शायद आप अलग तरीके से रह रहे हैं, मैं अलग तरीके से रह रहा हूँ, आपका अलग एक्सपोजर है, मेरा अलग एक्सपोजर है, और इस एक्सेप्टेंस के साथ रहना, ठीक है, ये असल चीज़ है। तो मैं कहूँ कि सोशल मीडिया के साथ जो चीज़ चैलेंज होगी वो ये कि हमारे इख्तिलाफ जो है इफ्तराक बनते जा रहे हैं, चाहे वो हम सोशल एस्पेक्ट से कहें, रिलीजियस एस्पेक्ट से कहें, पॉलिटिकल एस्पेक्ट। आप देखें कि सियासत का मतलब अगर इलेक्शंस आपने पिछले 1-2 देखे हो जो सोशल मीडिया एरा के इलेक्शंस हैं, तो फायरिंग्स हुई हैं, भाइयों ने भाई से कतई ताल्लुकी कर ली है। तो इस देखिए, लेवल अपनी पे अपनी राय है, अपनी अपनी सोच है, आपका आप राइट है, आप किस तरफ जाते हैं। बल्कि इसमें बड़ी अच्छी बात ये हम ऐड भी करेंगे, आप इसमें कमेंट भी कीजिएगा, ये कितना इंपॉर्टेंट होता है कि हम ये सोच लें कि अच्छा अगर उसकी एक राय है तो हमें उसका एहतराम करना है। और एट द सेम टाइम जो हम कहते हैं ना कि वो, जिस तरह आपने एग्जांपल भी दी, जो हम पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, नहीं वो पहले तो आप लोग ऐसे थे, पहले तो आपने उसके बारे में ये बात की थी, पहले तो आप, वी आर नॉट प्रोग्रेसिव नहीं हो रहे, हम आगे नहीं बढ़ रहे हैं कि अच्छा चीजों को बेहतरी की तरफ कैसे लेकर जाना है, मिलकर कैसे आगे चलना है, मुल्क की बात पहले कैसे करनी है। हम कहते नहीं वो जी 1901 में आपने ये कहा था, उसमें आपने ये कहा था, उसमें आपका ये, अच्छा भाई होता क्या है, जब कई चीजें बेहतरी की तरफ जाती हैं तो जो एलिमेंट बीच में नेगेटिव होता है वो पुरानी से एक वीडियो निकाल के ना शेयर करना शुरू कर देता है, वो देखो पुरानी, पहले तो आप ये कहते थे। बिकॉज आपके व्यूज डिफरेंट हो सकते हैं ना, पहले आप हर दिन ग्रो कर रहे Absolutely. हैं, सिचुएशंस चेंज हो रही हैं, आप चेंज हो रहे हैं, आपकी सोच चेंज हो रही है, तो वो ये वाली एक्सेप्टेंस जो है आई थिंक वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि लोग चेंज होते हैं। मैं It's आपसे fine. चलो एक छोटी सी चीज शेयर करूं सोसाइटी के अंदर एक्सेप्टेंस की। बचपन में अच्छा ये होता है सोसाइटी में, मुझे याद पड़ता है जब मैं हिफ्स करके निकला और बीएम में मेरा एडमिशन हुआ एक स्कूल में, मैं आया तो मैं फेस करता शायद मैं एलियन हूँ। अच्छा, मैंने उन लोगों में मर्ज होने के लिए अपने आप को चेंज करने की कोशिश की। अच्छा, मैंने एक शादी में डांस कर लिया, अच्छा उसकी आज तक वीडियो मौजूद है अपनी, एंड लिटरली मैं कहीं कोई ऐसे किसी टीवी शो से जाऊं या मुझे पकड़े में कहते देखो तुम्हारी तो ये वीडियो है। तो अच्छा, मतलब आज तक मेरी पहचान वो वीडियो है। मेरे पिछले 16 साल में मैं बड़ा हो गया हूँ, लेकिन मेरी वो वीडियो आज तक, मतलब कि जी डिस्को मौलवी। अच्छा, अब मैं कुछ भी बन, तो यहाँ हमारी सोसाइटी के अंदर ये एक बहुत खतरनाक एलिमेंट कि वी ऑलवेज लुक फॉर द नेगेटिव। अच्छा, मैं अगर जाके कहूँ तो वहां मैं सोसाइटीज में देखता हूँ कि दे गेट चेंज विद इट, एक्सेप्ट करते हैं अगर एक बंदा नया आ जाए। हमारे यहाँ ये होता है कि उसका जो पुराना पास्ट होता है आप उसको खत्म, आप कई सेलिब्रिटीज के साथ देखें ऐसा हुआ है, कई ऐसे डिप्रेशन में गए, कुछ मैं नाम ना ले, मैं जानता हूँ रिफा की स्टूडेंट थी, उसके साथ इस तरह का हादसा हुआ एंड हाउ मच शी वेंट ऑन और किस तरह से। लेकिन हाँ, एक जो चीज मैंने देखी, हमारी सोसाइटी ने उसको इतना वो कर दिया। कभी आपने देखा हो कि अगर किसी की कोई गलत चीज है तो सोसाइटी का वी विल नॉट शेयर इट, नहीं, वी विल कैश इट अप। इसमें एक छोटा सा एलिमेंट आ गया कि हमें फाइनेंशियल एथिक्स भी नहीं रहे कि हमें पैसा कैसे कमाना, सॉरी टू से, हलाल हराम की तमीज पैसे के हवाले से बिल्कुल खत्म हो गई है। स्पेशली अगर हम ये देखें ना, जो कंटेंट हम क्रिएट कर रहे हैं यूट्यूब पे, कि यहाँ पे आप, ये बात बड़ी दुरुस्त है कि तमीज खत्म है, सिर्फ व्यूज की दौड़ है, सिर्फ डॉलर्स कमाने की दौड़ है, किसी तरह व्यूज आ जाए, मैं फजूल सा कैप्शन लगाऊंगा, बेहुदा सा कैप्शन लगाऊंगा ताकि मेरे व्यूज आ जाए, कैरेक्टर असैसिनेट करके, सॉरी यस कैरेक्टर असैसिनेशन हो रही है उसमें बहुत ज्यादा। तो मैं कहूँ कि अगर आपके घर के मैं अपने घर पे जब आता तो शायद मेरे ख्याल से समझ आती है ऐसी चीज़ें। मैंने यही जो आप चीज़ कह रहे हैं कि हमारे यहाँ रिलीजियस एलिमेंट को आप देखें, पॉलिटिकल एलिमेंट पे भी देखें, तो हो क्या रहा है, हम दूसरे के कैरेक्टर पे चले, जातियात पे चले जाते हैं। ठीक है, मैं जिसे कहते हैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, जब मेरे कुछ टीचर्स थे उनका हमेशा से कहते थे, जब हम कोई इख्तिलाफ, वो कहते थे कि आपको उनके नज़रिए से इख्तिलाफ करना है, ज़ात से नहीं। अच्छा, मैंने जब देखा कि उनकी ये बात कहीं जाके कई अरसे बाद समझ आई, तो पता चला कि मेरे अंदर खुद में जो है वो एक ठहराव सा आ गया कि यार अच्छा, मैं उसकी ज़ात की तरफ नहीं जा रहा ना,
اچھا میں لگ جاؤں اس کے گھر میں کیا کرتا ہے, وہ زندگی میں کیا کرتا ہے, وہ کیسے کپڑے پہنتا ہے, آپ دیکھیں تو عمومی طور پہ ہم اس پہ پڑے ہوئے ہیں. بالکل ایسے ہمیں اس بندے کے نیریٹو اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہوتی ہے نا, ہم اس کے ساتھ بیٹھتے یہ ہیں. بات کون کر رہا ہے, یہ بات کیسے کر رہا ہے, یہ تو خود ایسا ہے ویسے, تو ہم بڑے ججمنٹل ہو جاتے ہیں اور ہم جان بوجھ کے اس کے اندر, میں کہوں کہ جان کے ہمارے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اچھا پازیٹیو کیوں ہم نے اس کے بارے میں بات کر, نیگیٹو ہی بات اور کریں. صرف اس کے بارے میں بھی نہیں سبھی, سم ٹائمز ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ جو اس کے باپ نے یہ کہا, اس کی ماں نے یہ بات کی, اس کے بیٹے نے کہا, اس کے بھائی نے کہا, مطلب اس کی ذات سے بھی آگے نکل گئے ہیں. میں سوری آپ سے, دوسرا ہمارے جو میں نے دیکھا جو کریڈینشیلز ہیں, پروفائلز ہیں نا, وہ فالوورز پہ ہو گئے. آپ نے کہا سوشل میڈیا ایکٹیو ہے, یہ بہت ایک حساسی, میرے ایک دوست نے سارے اکاؤنٹس بنائے اور مجھے زبردستی کا, اس نے کہا یو نیڈ اٹ. ہوا ایسا کہ میں ایک چینل پر پروفائل شیئر ہوا, سارا ہوا, ایک گیا تو مجھے اس چینل سے کال آئی اور مجھے انہوں نے کہا جی آپ کے تو فالوورز ہی نہیں ہیں. تو مطلب میں نے کہا اچھا یعنی میری ساری پڑھائی ڈگریز کی مطلب ویلیو وہ جو نمبر آف فالوورز ہیں اس سے ریلیٹ کرتی ہے میری بات. تو یہ جو ہے نا سوسائٹی میں ہمیں اس چیز کو بھی دیکھنا ہوگا. آپ بتائیں آج آپ کے پہلے ایونٹس آپ دیکھے تو ہوں گے, سوری ٹو سے, آج آپ بھی جاتے ہوں گے تو کہیں یار فلاں ٹک ٹاکر کو بلا لو, فلاں اس کو بلا لو, ایونٹ پروموٹ. آپ کی ایون میں آپ کو کہوں ایکیڈیمک ایونٹس کی ویلیو ختم ہو گئی ہے. اس میں ایسے لوگوں کو بلا کے جن کی نہ ایکیڈیمک پروفائل ہوتی ہے, نہ چیزیں ہوتی ہیں, اس سے نقصان کیا ہو رہا ہے, سوسائٹی تک پراپر نالج نہیں پہنچ پا رہا. اس پہ لوگ یہ بات بھی کر رہے ہوتے ہیں نا, جو آرگنائزرز ہیں, اور وہ سب یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پھر لوگ دیکھتے نہیں ہیں. جس طرح ہم اکثر ٹی وی کے کانٹینٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ ایسے ڈراماز کیوں بنا رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں جی اچھا ڈراماز ایسے نہیں بن رہے ہوتے تو ویوز بھی نہیں آتے, لوگ دیکھتے نہیں ہیں, ریٹنگ نہیں آ رہی ہوتی. سو ایونٹ والے بھی یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید کیونکہ جس طرح دور بدل گیا ہے تو اب جو انفارمیشن سپریڈ کرنے کے طریقے ہیں وہ بھی شاید بدلتے جا رہے ہیں. سو یہ ایک تھوڑی جسٹیفیکیشن میں صرف آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہی ہوں. ایکسپیرینس میرا ہوا ابھی جیسے رمضان میں پی ٹی وی ورلڈ, اچھا میرا شاید تھا کہ پی ٹی وی کوئی نہیں دیکھتا, میرا بھی یہی تھا, لیکن میں جب پی ٹی وی میں گیا میں نے ہمیشہ دیکھا مطلب میں کہنا چاہوں گا کہ میں نے ہمیشہ دیکھا کہ وہ جب بھی ہم آ رہے ہوتے سے تو وہ کچھ ویلیوز ایتھکس ضرور بتا رہے ہوتے ہیں, اور ہمیشہ مطلب یہ میرا میں کہوں کہ باقی سے ڈیفرنٹ رہا. میں نے باقی ابھی رمضان کے شوز دیکھے تو اختلافی مسائل اٹھا کے اچھال کے ان کے پھر شام کو شام کو وہ کلپس سوری ٹو سے میں کہوں یوٹیوب پہ بیچے جاتے ہیں. بالکل. تو لیکن میں نے ایکسپیرینس کی, یقین مانا میرا اتنا کمفرٹیبل رہا, کوئی ایسا اختلافی ٹاپک ڈسکس نہیں ہوا میرا. اچھا لوگوں نے دیکھا اینڈ لٹرلی پیپل اپریشیٹ, اور میں کہوں کہ میں رمضان کے بعد شاید جانا جاتا ہوں. میں یہ کہوں کہ لوگ دیکھتے ہیں, آپ دکھانا چاہتے ہیں. اب یہ آپ چھوٹی چیزیں, آپ ڈراماز کی ایگزامپل لیتے ہیں, تھوڑا سا پیچھے جائے ایک ارطغرل غازی کا کریز آیا تھا. بالکل. گلی گلی میں بچہ اس کریز میں تھا, اس میں کیا تھا ایسا, ٹھیک ہے. سو ہمیں یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں. آپ انہیں اچھا کانٹینٹ دکھائیں, لوگ بائی کریں گے. اور میں مسلمان ہونے کی وجہ سے کہتا ہوں کہ آپ کا کام جو ہے نا کرنا ہے, اس کو آگے پہنچانا, وہ کرنا, وہ اللہ کا کام ہے. بالکل ایسی اگر آپ یہ سوچ کے مسلمان کام کریں, اور میں اس پہ بہت افرم بلیو رکھتا ہوں, میں نے اپنی زندگی میں یہ کر کے دیکھا ہے کہ اگر آپ کام اللہ کے لیے کریں, کیونکہ اگر ایک مسلمان ہے اس کی ایکچوئل اچیومنٹ کیا ہے کہ جب یہاں سے ہماری لائف ختم ہو, اس لائف میں جائیں تو وہاں پر اللہ کے سامنے آپ ایسے سرخرو ہوں کہ وہاں آپ کو نئی ایک محنت نہ اسٹارٹ کرنی پڑے. سو یہ شاید ہر مسلمان کی ایک ایفرٹ ہوتی ہے. تو اگر آپ اس کانٹیکس میں بنائیں گے, میں یہاں پہ کہتا ہوں اگر کسی کا نقصان ہو تو میرے ساتھ آ کے بیٹھ سکتے, نہیں ہوگا کبھی بھی نقصان, کیونکہ آپ نے جس بندے کو اپنے ساتھ بنا لیا ہے, جس ذات کو اپنے ساتھ آپ نے اٹیچ کر لیا ہے, وہ ذات سارا کیری آؤٹ کر لے گی. بالکل. سر کیا جائے, کیا سولوشنز آپ کو نظر آتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے؟ میں کیونکہ دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ گھر میں بھی اس بارے میں کوئی اویئرنیس نہیں ہوتی, کوئی تربیت نہیں کی جا رہی ہوتی, بیکاز آپ کا بچہ اگر یا آپ کے گھر میں اگر کوئی یوز کر رہا ہے سوشل میڈیا, آپ کو ہی پتا ہوگا وہ کیا کامنٹ کر رہا ہے, ہر کوئی ایڈڈ ہوتا ہے, فرینڈ لسٹ میں ہوتا ہے, سب کو پتا ہوتا ہے. تو کیا جائے, کس لیول پہ کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ میرے خیال سے آپ بھی شاید اس چیز سے ایگری کریں نہیں, لیکن میں ایک پاکستان میں اور جو ارد گرد اپنے کانٹیکس میں دیکھ رہا ہوں, ایک چیز ہمارے ہاں کریکٹر بلڈنگ ایجوکیشن کو بالکل سوسائٹی کے اندر سے بھی اور میں یہ بات ہمیشہ جو کہتا ہوں, پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو اس وقت ہے وہ فائنانس نہیں ہے, ریسورسز نہیں ہے, وہ مورل ڈیگریڈیشن ہے. سوری ٹو سے دس ورڈ, لیکن یہ ایک چیلنج ہے جس سے ہم سب سے زیادہ لڑ رہے ہیں. آپ نے سوشل میڈیا کی بات کی, آپ اپنی سوسائٹی کے ارد گرد ایشوز کی بات کریں, آپ کو اس میں ایک مورل ڈیگریڈیشن نظر آئے گی. پھر آپ نے ایک بات کی تھی شعیب نے کہ
میں جیسے کہتے ہیں ہمیشہ واقعہ شیئر کرتا ہوں. جب میں نیدرلینڈز میں فیلوشپ پہ تھا تو وہاں پہ ایسا ہوا کہ دودھ کی پرائس بڑھ گئی. تو وہاں کنزیومر ایسوسیشنز ہوتی ہیں, آل دی پبلک آر ممبر آف اٹ. تو انہوں نے کنزیومر ایسوسیشن نے کہا کہ ناؤ وی ول ناٹ پرچیز ملک. اچھا ہم پاکستانی تھے, ہم نے کہا یار صبح چائے نہیں پیئیں گے. اچھا اٹ واز اے فرسٹ ایکسپیرینس فار می. تو میں چلا گیا, ہم نے کہا جی اچھا جاتے ہیں. وہ ہم نے لیا, میں دودھ لینے گیا تو مجھے باقاعدہ شاپ کیپر نے ڈونٹ یو ہیو اے شیم. اب اچھا میرے لیے بڑا شاکنگ تھا کہ میں اس سے دودھ لے رہا ہوں, اس کو پیسے دے رہا ہوں, مجھے کہ تمہیں شرم نہیں آتی. اینڈ شی کلیئر آؤٹ می دا کانٹیکسٹ دیٹ یو ول بی دا ون ہو از گوئنگ ٹو موٹیویٹ them for the inflation and escalation of the prices. مطلب میرے ایک بندے کے لینے کو بھی وہ سمجھ رہے تھے کہ یار یہ موٹیویشن ہے ان کے لیے. ایک پوری پبلک, دیکھیں ہمیشہ نیشنز میں اختلافات بھی ہوتے ہیں, ایشوز بھی ہوتے ہیں, کچھ کامن گراؤنڈز ہوتے ہیں. تو میں کہوں گا کہ گورنمنٹ کو, جیسے کچھ اتھارٹیز بھی ابھی بنی, جیسے رحمت العالمین اتھارٹی بنی ہے, ان کو لے کے کچھ نیشن کے, اور پیغام پاکستان ایک پروگرام بہت اچھا, تو ان کو لے کے کچھ نیشن کے کامن گراؤنڈز بنائے جائے اور نیشن کو کہا جائے ان 10 پوائنٹس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو. اینڈ گھروں میں کہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اکمل المؤمنین ایمانا واحسنهم خلقا, کہ تم میں سے بے شک کامل ایمان والا وہی ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں. تو جو اخلاقیات ہیں اس کو جو ہے نا پروپیگیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ انسان, ابھی ہمارے میں یوٹیوب پہ دیکھتا ہوں نا تو ویڈیوز چل رہی ہوتی ہیں ڈفرینٹ اسکالرس کی, تو اس میں کیا ہوتا ہے علم کا انبار لگا ہوا ہے. میں مانتا ہوں کہ آج جتنا ریلیجیس نالج کو ایکسیس کرنا آسان ہے اتنا پہلے نہیں تھا. ایون دو فار دی ریلیجیس اسٹڈیز پیپل, ہم جب ڈسکس کرتے ہیں کہ میں وہ جا کے اپنے دادا اور ان کے جو پچھلوں کو دیکھتا ہوں کہ کتنا مشکل ہوتا تھا, تو اب بہت آسان ہو گیا. لیکن علم بڑھنے کے باوجود عمل نظر نہیں آتا. تو علم کا رزلٹ جب تک عمل نہ ہو تو علم کی بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. بالکل وہ آپ اس کا, کیونکہ کیا کہتے ہیں کہ علم فرض کفایہ ہے اور جو عمل ہے وہ فرض عین ہے. تو آپ کو عمل اصل ہے جس کی بیس پہ اللہ آپ کو جج کرتے ہیں, اللہ آپ کے عمل کا جسے کہتے ہیں اس کی بیس پہ آپ کو ریوارڈ کرتے ہیں. تو عمل میں لائیں. اور میرے خیال سے یہ کیریکٹر بلڈنگ ایجوکیشن جو ریوائول ہے, اس کے لیے گورنمنٹ کو بھی سیریس ہونا چاہیے, پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس کو بھی, اور ہم سب گھروں میں بھی نیشن, ہم سیریس سب کو ایز اے نیشن سیریس ہونا چاہیے. اور واقعی بڑا درست آپ نے کہا کہ عمل, دا امپلیمنٹیشن, دا پریکٹس, یہ بڑی امپورٹنس ہے اس کی. اور اگر وہ نہیں ہم کریں گے تو جتنی مرضی آپ بات کر لیں, جتنا مرضی لٹریچر ہو, جتنی مرضی اس پہ واضح و نصیحت ہو جائے, اس کو اس طرح سے فائدہ نہیں ہوگا جتنا ایک بندے کے عمل کرنے سے, اور اس کے عمل کرنے سے اگر کوئی اور سیکھ رہا ہے تو اس سے ہوگا. سر بہت شکریہ, ساتھ موجود سے بڑے امپورٹنٹ موضوع پہ آپ بات کر رہے تھے. سو پلیز اس موضوع پہ ہم ایک کامنٹ صرف کرتے ہیں کہ اپنے ڈفرینسز کو آپ نے رکھنا ہوتا ہے سائڈ پہ, جو آپ کے کامن انٹرسٹ ہوتے ہیں اس کو آپ نے پروٹیکٹ بھی کرنا ہوتا ہے. آپ نے سب سے پہلے نیشن کی بات کرنی ہوتی ہے, ملک کی بات کرنی ہوتی ہے, ریاست کی بات کرنی ہوتی ہے, کریکٹر کی بات کرنی ہوتی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, وہ چاہے پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں, سوشل ڈفرینسز ہوں, ریلیجیس ڈفرینسز ہوں, وہ سب ڈفرینسز ہیں. آپ ضرور اس پہ احترام کریں اب اگلے کی رائے کا, اور ایک دوسرے سے سیکھیں. ہاں. ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کو سب آ رہا ہوتا ہے, عقل کل یہ جو ہمارا مسئلہ ہو گیا نا کہ ہمیں سب پتا ہے, ہمیں سب آتا ہے, جی دوسرا ہی غلط کہہ رہا ہے. نو اٹس ناٹ لائک دیٹ. کچھ چیزیں آپ کو پتا ہوں گی, کچھ چیزیں دوسروں کو پتا ہوں گی, اور اختلاف وہیں پہ آتا ہے جہاں پر کچھ آپ کو نہیں پتا دوسرے کو پتا ہے. ٹھیک ہے, ہر ایک کے لیے چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ایک دوسرے سے سیکھیں اور آگے بڑھیں. ہم بڑھتے ایک بریک کی طرف, واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گیٹ یور روز کا ڈوز, جو دے آپ کو انرجی, وائٹلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں, لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گیٹ یور روز کا ڈوز, جو دے آپ کو انرجی, وائٹلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس.
तरस गए मोरे नैन। ये जो प्रोग्राम है इसमें जो यंग जनरेशन है उसको जो उनकी आइडेंटिटी है उस तरफ मैं कोशिश करता हूँ कि उनको मैं लेके जाऊँ। वो हर एक बात पे रूठना तुम्हें याद हो कि ना याद हो। खूबसूरत विरसा की जो महफिल है, the magic, the beauty and the contribution that everyone is doing to keep Pakistan culture and music alive. दिल साब दिल बाबू नहीं रहंदा विच काबू। हवेली बारूद खाना ये वो जगह है जहाँ 3.5 सदियों की तारीख सांस लेती है। होश वालों के भी होश उड़ से गए, होश उड़ से गए। आप कितने हंसी आप खुद भी नहीं जानते। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। Get your रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। हम हर हफ्ता इंतजार करते हैं वीकेंड का, और वीकेंड एट होम के बगैर है नामुकम्मल। जिसमें हम जानते हैं सितारों का हाल, सेहत की टिप्स और मुलाकात होती है आपकी मुख्तलिफ शोबों के नुमाया अफराद से। होगी मुलाकात आपकी फिल्म टीवी के मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज से। और होगी लाइव सिंगिंग। कंप्लीट पैकेज ऑफ वीकेंड। तो देखना मत भूलिएगा वीकेंड एट होम हर हफ्ता और इतवार सिर्फ पीटीवी होम पर। वेलकम जी पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं बहुत सारे मौजूद पे, बिकॉज इस वक्त जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है वो बहुत सारा काम कर रही होती है, और जब उनसे बात करने की हम कोशिश करते हैं तो हमें समझ नहीं आती अच्छा सिंगिंग पे बात की जाए, अच्छा एक्टिंग पे बात की जाए, एनिमल राइट्स पे बात की जाए, या वैक्सीनेशन पे बात की जाए। सो ऑब्वियसली बहुत सारी चीजें हमारे दिमाग में चल रही होती है, तो हमने सोचा कि उनको बुलाते हैं, बारी बारी सब चीजों पर बात करते हैं ताकि हम एजुकेट गपशप लगाते हैं, बिकॉज अलीबात तिरमिज़ी जहां हमें मिलती है हम बस गपशप लगाते हैं। सोशल मीडिया की भी बात की जाए, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हूँ। एब्सोल्युटली शी इज, सब जानते हैं। अरीबा गुड मॉर्निंग, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक हूँ, आप लोग कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका भी पिंक कलर फेवरेट है? पिंक के सारे शेड्स? यस, ऑल शेड्स ऑफ पिंक। आप दोनों सेम क्लब के हैं। हाँ ठीक है, मतलब हमें पसंद है पिंक कलर। हाँ, यू नो लाइक ग्रोइंग अप आई लव पिंक सो मच। मेरा ना एक ख्वाब था कि मेरा कमरा सब कुछ गुलाबी हो बस, बट यू नो हम बहुत ज्यादा मूव करते थे क्योंकि मेरे फादर साइंटिस्ट थे, तो उनके ग्रांट्स और फेलोशिप्स होती थी, तो वो नहीं नसीब हुआ। तो जब मैं बड़ी हुई, मैं कमाने लगी, मैंने अपना पैसा सारा अपना पूरा कमरा गुलाबी करने पे लगाया। याद है कि बेड एवरीथिंग इन माय रूम वाज पिंक, बट रिसेंटली आई चेंज। मैंने कहा नहीं, अब मैं थोड़ी बड़ी हो गई हूँ तो चेंज थोड़ा सा मतलब
वो छोटी गर्ल्स वाली कैटेगरी से थोड़ा निकले, लेकिन हम तो एज इज जस्ट अ नंबर, वी स्टिल टीनेज में आ गई है। नो, आई थिंक दैट चाइल्ड इन यू, द इनर चाइल्ड, वो हमेशा जिंदा रखना वो चाहिए। जिंदा रहना चाहिए, Exactly. आप एंजॉय करते हैं। लोगों के कहने पे नहीं जाना चाहिए। अच्छा आप तो इतने बड़े हो गए तो ऐसे करने की क्या जरूरत है, मैं अंदर से इतनी और मुझे यही करना है। हाँ, जो भी लोग कह रहे होते हैं, आई फील लाइक वो प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी अपनी कुछ रिजेंटमेंट्स होती हैं, वो उनकी ख्वाहिशात होती हैं जो अधूरी रह जाती हैं। अच्छा रिबा, आपने वैसे देखा है कि बहुत सारे लोग जब किसी पर तनकीद कर रहे होते हैं या किसी के बारे में कोई बात कर रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको नजर आता है, आई डोंट नो, मैं ये चीज फील करती हूँ, कहीं ना कहीं नजर आता है कि वो कमी उनके अंदर कहीं रह गई है, वो चीजें वो खुद नहीं कर पा रहे होते जो वो दूसरों पर इम्पोज करना चाह रहे होते हैं, या उनको ये लग रहा होता है कि दूसरा भी क्यों ये कर रहा है, वो भी हमारी तरह चले। हाँ, इसको साइकोलॉजी में ना इसे कहते हैं प्रोजेक्शन। जो आप अंदर महसूस कर रहे हैं ना, आप नहीं चाहते कि मैं अकेला ये महसूस करूं, तो आप चाहते हैं कि मैं इन्फ्लुएंस करूं और लोगों को, ताकि वो मेरे साथ उदास हो, ट्रिगर्ड हो। और ये रिग्रेशन का माइंडसेट है हमारे यहाँ, आई थिंक ग्लोबली खैर बहुत ज्यादा है ये, कि हम जब अंदर से हमारी जो कमियां होती हैं ना, वो हम चाहते नहीं कि कोई और हमें दिखे जो पूरा कर रहा हो। जैसे बहुत दफा ऐसा होता है, भी मैं लाहौर में थी तो आई मेट फातिमा, शी इज अ बाइकर, वो काफी कुछ कर रही है, डाइवर भी है पाकिस्तान की, मतलब रिप्रेजेंट कर रही है पाकिस्तान को इंटरनेशनली। फातिमा ने मुझे बताया कि लाइक उनकी फैमिली में जो खवातीन कभी घर से निकली नहीं, इजाजत नहीं मिली, या वो जो जिस तरह का माइंडसेट था टिपिकल, उन्होंने सबसे ज्यादा उसको क्रिटिसाइज किया। देखिए, इसके दो पहलू हैं, या तो आप ये कह सकते हैं कि हम फखर है हमारे खानदान की बच्ची जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है अपने मुल्क को इतने अच्छे एक प्लेटफॉर्म पे। नहीं, दे वर लाइक, लड़की क्यों कर रही है ये। सो सी, दिस इज प्रोजेक्शन। जो चीज आपको नहीं मिली, आप चाहते हो किसी और को भी नहीं मिले। इट कुड बी एनीथिंग, कुड बी फ्रीडम, एजुकेशन, एनीथिंग, इवन शादियां। जो खवातीन अपनी अज़वाजी जिंदगी में खुश नहीं होती ना अपने शोहरों के साथ, वो नहीं चाह रही होती कि दूसरा भी खुश रहे। अच्छा, वैसे ये है बड़ा इंपॉर्टेंट मौजूद। अक्सर ये होता है कि कोई कपल जिनके दरमियान भी इख्तलाफात हैं और उनके जो भी फ्रेंड्स हैं वो उनसे जब शेयर कर रहे होते हैं ना, दे शेयर टू मच एक्चुअली, कि वो जो उनकी अपनी अच्छी भली जिंदगी गुजर रही होती है वो बेड़ा गर्क हो जाता है उसका। एग्जैक्टली। यू नो, आई आस्क्ड माय पेरेंट्स, क्योंकि मेरे पेरेंट्स सोशल, उनका बैठना उठना बहुत था, और दोनों की काम ऐसा, जॉब्स ऐसी थी कि लोगों से मिलना था। बट आई आस्क्ड देम कि क्या ऐसी चीज है जिससे आपकी शादी इतनी कामयाब रही, एंड यू नो बोथ ऑफ देम सेड द सेम थिंग, कि हमने आपस की बातें कभी किसी को भी नहीं बताई। देखिए, आपकी मैरिज में आपका जो हमराज होता है वो आपका पार्टनर होता है, नोबडी एल्स। वो कहते हैं मियां बीवी के बीच में तीसरा कौन होता है, शैतान। तो इवन लाइक अभी तो मेरी शादी नहीं हुई, बट आई हैव मैरिड फ्रेंड्स, and even if they come to me with their problems, I always tell them, please go and talk to your husband about this, or talk to your wife about this. Very nice. क्योंकि मैं कुछ कह दूंगी, मुझे सिचुएशन नहीं पता आपकी, so I don't want to be the bad person. गलत इम्पैक्ट किसी दूसरे के माइंड पे कहीं ना कहीं आएगा। हाँ, हो सकता है सबीन के फॉर एग्जांपल आप वैलिडेट कर रही हैं उसके पॉइंट को, और वो स्टबर्न हो जाए और वो काम और खराब हो जाए। हाँ, क्योंकि देखिए हम बायस होते हैं ना, हम कोई हमारा दोस्त है या सहेली है, हम बायस्ड हैं, हम उसको सपोर्ट करेंगे। हम कभी नहीं कहते यार तुम गलत कर रही हो, हम कहते हैं नहीं तुम्हारा शौहर गलत कर रहा है, राइट। अब कहीं ना कहीं सिचुएशन ऐसी होती है, लोगों को एक दूसरे को समझना चाहिए। सो आई थिंक मैं बायस रिड्यूस करने के लिए ना कभी भी पर्सनल मशवरे किसी को नहीं देती बैठ के। वैसे ज्यादा खवातीन मसले लेकर आती हैं कि मर्द बेगमों के शिकायतें लेके आपके पास आते हैं? अच्छा, मैं सच्ची बात बताऊं, पता नहीं क्यों, लेकिन मर्द हज़रात ज्यादा आते हैं, because I don't know why. ऑनेस्टली मैं कहती हूँ भाई, ना मेरी शादी हुई है, ठीक है, ना मैंने पता, ना मेरा पता, ठीक है, ना मेरा कोई लेना देना, फिर भी तू मेरे को अपनी शादी के बीच में लाना चाहता है। मैं कि नहीं आना भाई मुझे। देखिए, अब दोस्त किससे शेयर करेंगे, वो दोस्तों के पास ही जाएंगे दिल हल्का करने के लिए। बाजों का देखें, मतलब ऑन अ वेरी सीरियस नोट, बाजों का ये होता है कि घर के अंदर वो मसले नहीं हल हो रहे होते, तभी आप किसी अपने को रीच आउट कर रहे होते हैं और यू वांट टू टॉक अबाउट इट। आपका दिल हल्का हो, सिर्फ सोल्यूशन नहीं होता हमेशा। हम ये बात कर रहे होते हैं कि आप सुन लें किसी को, बिकॉज बाजों का सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि यू डोंट नो कि आप अपने पार्टनर से कम्युनिकेट कैसे करें, और बाहर ये होता है कि आप कम से कम आपको कोई थर्ड पर्सपेक्टिव दे सकता है। तो इट्स इम्पोर्टेंट कि वो थर्ड पर्सपेक्टिव आपके पास है। अगर वो भी नहीं आ सकता तो आप अपने अंदर घुटे नहीं,
آپ ڈپریشن میں نہ جائیں. اور تبھی ہم کہتے ہیں نا اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے. تو یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ آپ کچھ نہ کریں, آپ مشورہ بھی نہ دیں, بٹ اٹس امپورٹنٹ کہ آپ سن لیں. ہم نے بہت سارے, آپ جیسے کہتے ہیں مرد آتے ہیں زیادہ واقعی, اور ہم کافی زیادہ, آپ دیکھیں ہارٹ اٹیک مرد آتے نہیں ہے, کزنس اور ڈفرینٹ فرینڈز, اللہ معاف کرے, نیشنل ٹیلی ویژن ہے گائز, میری امی دیکھ رہی ہیں. مطلب وہی ہم وہی کہنا چاہ رہے تھے, سوری انٹروسو تھاٹس. لیکن سوری سبھی, میں نے آپ کو بات ٹھیک ہے, مجھے تو آپ نے کچھ نہیں کیا اپنے آپ. لیکن پلیز پتہ نہیں کس کی جو بیگمات ناراض ہو جائے, اس لیے چلو آگے بڑھتے ہیں. ہاں میرا خیال ہے آگے بڑھنا بہت ضروری اپنے مسئلے کلیئرٹی, اپنے مسئلے شیئر کرنے. ہاں لیکن میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ لائک اے روڈ فرینڈ, لیکن کوئی بھی اگر مسئلے لے کر آتے نا شادی کے تو میں نہیں سنتی, ٹھیک ہے, کیونکہ میری ایکسپرٹیز نہیں ہے اس میں ابھی تک. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اریبا کی سن لوں گی, اریبا کے پاس نہ جائیں. اریبا کے جتنے دوست اس وقت سن رہے ہیں نا, اریبا کے پاس مسئلے لے کر آپ نے نہیں جانا شادی کے, باقی آپ سارے مسئلے ان سے شیئر کر سکتے ہیں. بیماریاں ہیں, بچے بیمار ہو گئے, بہت سارے دوستوں کے اپنے ماشاءاللہ بچے ہیں, وہ کسی کی بیٹی کو کچھ, بیٹے کو کچھ, آئیں ضرور بات کریں مجھ سے, میں کاؤنسل کروں. شکایتیں لگانا بند کریں, شکایتیں نہیں لگائیں, سوری شکایتیں مت لگائیں, اپنے مسئلے خود حل کریں. چلیں جی, فیر انف. اچھا اب آتے ہیں, بالکل موضوع چینج کرتے ہیں. چلیں جی آگے بڑھیں. What makes you independent, strong, empowered girl? میرا فوکس گرل پہ تھا. Girl, loved it, honestly. I think یہ چیز نا میرے چائلڈہڈ سے میرے ابو نے میرے اندر بہت انسٹل کی, خود مختاری, خود اعتمادی, کہ آپ سوچیں اپنے فیصلے لینے سے پہلے, اور جب لے لیں تو پھر یو اسٹینڈ بائی یور ڈیسیژنز. That's what I think makes me, very strong headed. کیونکہ اگر میں نے مورلی ہر چیز کو دیکھ کے, سوسائٹی, ریلیجن, سب چیزوں کو دیکھ کے ایک فیصلہ لے لیا ہے نا, میں ہٹوں گی نہیں. کوئی مجھے ہٹا ہی نہیں سکتا. That I am very stubborn, I think, but in a positive way. So if I've set a goal, I will do it. آپ نے اس کے لیے پورا ایک پری-ریکوزٹ فالو کر لیا. ہاں ایگزیکٹلی. میں نے کبھی آنیسٹلی میں نے کبھی نہیں سوچا کہ کوئی چیز میرے لیے امپاسبل ہے, اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ میں پینٹس نہیں ڈائجسٹ کر سکتی. مونگ پھلی کے علاوہ آپ کچھ بھی کرا لیں مجھ سے, مونگ پھلی ڈائجسٹ نہیں ہوگی. مونگ پھلی میں الرجیز ہوتی ہیں. آپ کو دانا ہے, ہم وہ جو مونگ پھلی میں دانا نہیں, ہم تمہارے نانا نہیں. آپ چڑ تھی اس سے, نہیں مجھے نٹ سے الرجی ہے. ہاں اس کے علاوہ نہ میں کہتی ہوں کچھ بھی امپاسبل نہیں ہے. آئی تھنک وین یو سیٹ یور مائنڈ ٹو سم تھنگ, اٹس آل اباؤٹ برین ٹریننگ, اور اس کو نیورو پلاسٹیسٹی کہتے ہیں. دیر از ایکچوئل ریسرچ آن اٹ کہ کس طرح ہم اپنے برین کو ٹرین کر کے نئے نیورونز پتہ ہے برین سیلز ہوتے ہیں جو میموری کو رکھتے ہیں, آپ نئے, ہاں بالکل, آپ نئے نیورل کنیکشنز بناتے ہیں, اور اس سے آپ اپنی لائف سٹائل, پیٹرن, سب کچھ چینج کرتے ہیں, کوالٹی آف لائف امپروو ہوتی ہے. بالکل ایگزیکٹلی. تو یہ جو آج کل افرمیشنز وغیرہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا سوشل میڈیا پہ, کہ اف یو کین چینج یور مائنڈ یو کین چینج یور لائف, اٹس ایکچولی ٹرو. اٹ آل اسٹارٹس ود یہ چھوٹا سا 285 گرام کا جو آرگن ہے نا آپ کے سر, یہ اسکل میں, یہ اوپر والی منزل کا مہمان سب سے امپورٹنٹ ہے. اس کا خیال رکھیں. آپ خیال رکھتی ہیں اس کا اچھا خاصا ماشاءاللہ, لیکن آپ آس پاس والوں کہتے ہیں میں خیال نہیں رکھتی, خود کا خیال رکھو. پھر اس موضوع پہ میں چلا گیا, لیکن میں نہیں جاؤں گا. صرف شادی, باقی ہر چیز کا سولوشن میں کوشش کرتی ہوں کہ میں آپ کے میرڈ فرینڈ سے اتنے, ان کے اور مسئلے کیا ہو سکتے ہیں؟ سب سے بڑا مسئلہ شادی نہیں. آئی تھنک it only depends on وہی mindset, how you take the problem. بہت دفعہ I think جو میرا ایک کنکلوژن ہے نا, لڑائیاں اس لیے ہو رہی ہوتی ہیں, اور لڑائیاں بڑھ رہی ہوتی ہیں اور زیادہ دیر تک پرولونگ ہوتی ہیں, کیونکہ ہسبینڈ اینڈ وائف ایک دوسرے کو بلیم کر رہے ہوتے ہیں, rather than thinking کہ اچھا یہ ایک ایشو ہے, میں اور تم مل کے سالو کرتے ہیں اس کو. ہم کیا کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں تمہارا ایشو ہے, تمہارا ایشو ہے, تم ہی سالو کرو گے, تم کرو گے, میں تو ہاتھ اٹھا رہا ہوں. کہہ رہی تھی میرا ایکسپیرینس نہیں ہے. نہیں وہ تو اب تو لوگوں کو سن کے تجربہ آ گیا نا, اوپر سے اتنے ڈراموں میں بنا دیتے اس طرح کی روتی دھوتی عورت, کہ وہ اب تو عادت ہو گئی. ایسے رولز آفر ہوتے ہیں ابھی روتے دھوتے یا کچھ, میں نے نہیں دیکھا. نہیں میں نہیں کرتی, ہوتے ہیں. ایون مجھے بہت دفعہ ایک تو کاسٹنگ ڈائریکٹر نے مجھے بلایا اسپیشلی کیونکہ ان کو کسی نے ریفرنس دیا تھا, تو انہوں نے کام دیکھا, انہوں نے کہا کہ ہاں اچھی ہے, میں کاسٹ کرتے ہیں اس کو. بلاتے سب سے پہلے انہوں نے پوچھا تم روتے ہوئے کیسی لگو گی.
نہیں اچھی لگوگی, چھوڑو نہ کرو. تو میں نے کیا ہی نہیں, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں رونے دھونے والا کر نہیں سکتی. میں خود بھی گھر میں روتی ہوں, شیشہ دیکھتی ہوں, کہتی ہوں ہٹ نہیں رونا. اوپر سے مجھے سانس نہیں آ رہا تھا, میں رونے لگتی ہوں کر رہی ہوتی ہوں. اچھا رول ہو جائے گا. ہائی بہت زیادہ, آڈیو والے کو بہت مسئلہ ہو جائے گا. اچھا ایڈیٹر بیٹھے گا نا صاف کرنے آڈیو کو, اس کو بڑے مسئلے کہے گا اس کو تو اب کاٹ. I think you should try this. ہاں چیلنج مطلب ایک چیلنج لے کے نا اس کو بھی ٹرائی کرنا چاہیے. میں کہتی ہوں دیکھیں رونا از لائک یو نو اٹس اے پرائمل بیہیویئر. ٹھیک ہے, ہر اینیمل کہیں نہ کہیں روتا ہے, ود ٹیئرز اور وداؤٹ ٹیئرز. ایموشنز بہت ضروری ہیں. مجھے یہ نہیں مجھے شوہر میرا چھوڑ گیا, ساس نے یہ بول دیا تو میں رو رہی ہوں, کیونکہ میں اب خود بھی ایسی نہیں ہوں. ہاں کردار کے لیے لوگ کرتے ہیں, بٹ آئی تھنک امیج جو آپ شو کریں, جو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں نا, آڈینس پہ بڑا افیکٹ ہوتا ہے. تو میں نہیں چاہتی لڑکیاں فردر انفلوئنس ہوں کہ رو رو کے زندگی گزارنی ہے. سولوشن بیسڈ آپ کا مائنڈ سیٹ ہو, آپ سولوشنز نکالیں, اچھی زندگی گزاریں. نہیں بن رہی تو کوئی اس طرح کی, اللہ معاف کرے, ریلیجن میں بھی کمپلجن نہیں ہے. صحیح بات ہے, رائٹ. نہیں بن رہی تو دوسرے کی بھی زندگی نہ خراب کریں, عذاب نہ ڈالیں, ایک دوسرے کی زندگی اذیت نہ بنائیں. پہلے تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ obviously سارٹ آؤٹ کریں. بلیم گیم جس طرح ریبا نے بتایا وہ نہیں ہونا چاہیے. سیکنڈلی یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ مسئلوں کو حل کریں نا بیٹھ کے, بجائے اس کے کہ دوسرے تیسرے چوتھے سے بات کریں. اتنے اوپینینس آپ کے پاس آئیں, جب وہ آتے ہیں تو obviously آپ اپنے پارٹنر کو سب سے زیادہ جان سکتے ہیں. تو اٹس امپورٹنٹ کہ اس چیز کو سارٹ آؤٹ کر دیں. اور پھر یہ تو بالکل آخری, بے شک ناپسندیدہ عمل ہے لیکن ایک جائز عمل ہے, بالکل آخری اس پہ آتا ہے کہ جب بس ہو گئی ہے, ختم ہو گئی ہے, تو ایک آپشن ہوتا ہے جو کہ یقیناً نہیں بھی ہونا چاہیے. obviously چیزوں کو بہتری کی طرف لے جانا, بٹ اگین وہ بھی ایک ریسپیکٹیبل وے میں ہونا چاہیے, ایک ڈیسنٹ وے میں ہونا چاہیے. اس میں پھر ٹاکسیسٹی نہیں ہونی چاہیے, اس میں آگے بچوں کا فیوچر ضرور سوچنا چاہیے. آج ہمارا یہ موضوع ویسے تھا نہیں ریبا, کچھ بھی بن جاتے ہیں باتیں ہم نے اور بہت ساری سوچی تھی, یہ بات کریں گے وہ بات کریں گے. یہ کل سے لوگ کہتے ہیں ریبا وہ شو میں آ جائیں, آپ میرج کاؤنسلر ہیں, آپ کپل کاؤنسلر ہیں. بالکل بھی نہیں, میں تو سنتی بھی نہیں ہوں, میں کہتی ہوں جاؤ اپنے مسئلے خود حل کرو. ایگزیکٹلی. میں چاہتی ہوں کہ لوگ مجھے اس لیے بلائیں جو میں ہوں. آئی ایم این امیونالوجسٹ, میرا کام ہے سارا ان چیزوں کے اوپر. ہم ویکسینز بناتے ہیں, ہم وائرسز کو انجینئر کرتے ہیں. لوگوں کو آگاہی نہیں ہے, تو میں چاہتی ہوں میں ان چیزوں کے بارے میں زیادہ بات کروں تاکہ لوگوں کو آئیڈیا ہو کہ میں کیا کر رہی ہوں. اور پھر اینیمل کے رائٹس کی ایڈوکیسی بہت ضروری ہے پاکستان میں. And you're doing that, mashallah. Yes, alhamdulillah, and I've been a spokesperson for several different, stray homes and rescue homes. بہت ضروری ہے ہمارے میڈیا میں ریپرزنٹیشن ہو, کیونکہ ہمارے ہاں دین کہتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا ایک ایٹریبیوٹ ہے کہ وہ رحیم ہے. اس کا دل, اللہ کا دل تو نہیں, اللہ تعالیٰ کی پورا جو ایک اس کی ذات جو ہے بیسیکلی اللہ کی ذات, وہ رحیم ہے. اور وہ ایٹریبیوٹ کا کچھ حصہ اس نے انسان میں ڈالا ہے, ایمپتھی. we're not empathetic. میں نے ابھی کچھ دنوں پہلے میرے ایریا میں رات کو میں شوٹ سے واپس آ رہی تھی. سوری میں ٹائم تو نہیں لے رہی زیادہ, پلیز آپ مکمل کر لیں بات. تو میں جلدی سے ریپ کرتی ہوں, میں بہت بولتی ہوں, سوری. تو ہوا یہ کہ میرے ایریا میں ایک مطلب فیمیل ڈاگ تھی جو کہ بہت زیادہ بارک کری تھی. جب میں نے سائڈ سے گاڑی گزاری تو وہ ساتھ ساتھ نا بھاگنا شروع کر دیا اس نے. جب کوئی کتا ایسے کرتا ہے تو پلیز یہ نہیں سوچیں کہ وہ چیس کر رہا ہے آپ کو یا آپ کی گاڑی کو, وہ ہیلپ چاہ رہے ہوتے ہیں. اینیملز ہمیشہ تب انسانوں سے انسانوں کے قریب آتے ہیں جب ان کو کوئی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے. میرے بھائی نے گاڑی روکی, اس نے کہا اریبا ہم دیکھتے ہیں, اور ماما واز لائک رات ہو رہی ہے نہیں کرو. ہم اترے, ہم نے دیکھا اس کے پپی کو کوئی بندہ مار کے چلا گیا تھا, جو ڈسلوکیٹڈ تھا, اور وہ صرف اس کی ہیلپ چاہ رہی تھی کہ میرا بچہ انجرڈ ہے. سو ہم نے اس کو اٹھایا, ہم لوگ اس کو لے کے گئے, نیئرسٹ G10 میں تھا ہاسپٹل. وی ٹک دا پپی دیئر. دا پپی couldn't make it کیونکہ اس کو انجری بہت زیادہ تھی, ہیڈ پہ ٹراما تھا. بٹ پلیز اگر آپ زبان نہیں سمجھ سکتے نا, میں کہتی ہوں انسانیت اور ایمپتھی ایک ایسی لینگویج ہے جس کے لیے آپ کو الفاظ کی ضرورت نہیں. آپ آنکھوں میں دیکھتے ہیں, آپ کو جانور کا پتہ لگتا ہے کہ وہ تکلیف میں ہے کہ نہیں. اینڈ اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ وی ٹاک اباؤٹ دس. ابھی آپ نے سنا بھی ہوگا کتوں کو زہر دے کے مار رہے ہیں, گولیاں مار رہے ہیں. آئی پروٹیسٹڈ ان لاہور, MCL جو کر رہا تھا لاہور میں, جس طرح کتوں کو غلط طریقے سے مارا. دیکھیں دیر آر ہیومین ویز ٹو کل این اینیمل. یوٹینائز کر سکتے ہیں آپ, بالکل کنٹرول کر سکتے ہیں پاپولیشن کو, یوٹینائز کر سکتے ہیں ہیومین طریقے سے. آپ ان کو لیتھل انجیکشنز دے سکتے ہیں. اس طرح زہر دے کے
ایک امید سے جانور آتا ہے روٹی کھانے کے لیے اور اس میں زہر ہے, یا آپ اس کو گولی مار کے تکلیف دے کے مار رہے, دیٹ از ان ہیومن. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ اینیملز کو اسی طرح ٹریٹ کیا جس طرح آپ اپنے آپ کو جاندار ہے, ہر اس کا ذرا اس کا حق ہے, وہ باقی ایبسلیٹلی رائٹ کہ ہمیں اس کا خیال رکھنا ہے. ابھی وقت بڑا مختصر تھا, بٹ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے, اور بہت سے موضوع ہوتے ہیں, ہم نے تھوڑی سی بات کی. تھینک یو ویری مچ. ہم بریک کے جانے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. رات گئے, پرانی کتاب کے بوسیدہ کاغذ کی مخصوص خوشبو یادوں کے دریچوں سے جھانکتی آپ کی اور ہماری محبت کی داستانیں. ساز کی لے میں لپٹے مہکتگی, راتیں بھیگی ہوں, اداس ہوں یا جوان ہوں, کافی کی مہک ہو یا چائے کی پیالی سے اٹھتا خیالات کا دھواں. بات کچھ بھی ہو, ہم آپ کو یہیں ملیں گے اس طلسم ہوش ربا میں رات گئے. تو بڑے فریش لگ رہے ہو. پورے 7 دن میں اپنے گاؤں میں رہ کے آیا ہوں. جو چیز آپ کو بہت پسند آئے وہ آپ پہ طاری ہو جاتی ہے. میں جب بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہوں لائیو کانسرٹس پہ, تو آڈینس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ ایک بہت زیادہ بلیسڈ والا مومنٹ ہوتا ہے. یہ وقت برباد کرنے کی عادت ہماری کب تک ختم ہوگی؟ گانا جو ہے وہ فیل اور احساسات کا ہی نام ہے. تھیٹر بھی کیا کہیں باہر کے ملک میں جا کے, کتے گئے ہو میلے ٹھیلے خوشیاں تے رونقاں, کتے ہو تمالا والی تھاں گئی. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. اسپرنگ سیزن از ہیئر, اور بہت سے لوگوں کو اسپرنگ بڑا پسند آ رہا ہوتا ہے, لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں, ریلز بڑی اچھی اچھی آ رہی ہوتی ہیں, لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ اسپرنگ آتے ہی بیمار پڑ جاتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اسپرنگ جو ہے وہ گزر جائے اور اگلا کہتے ہیں, ہاں وہ اسپرنگ نے ہمارے اسپرنگ ہلا دی ہے, اسپرنگ ہلا دی. لٹرلی ایسے ہوتے ہیں کہ اسپرنگ ہل جاتے ہیں. سو آج ہم اس موضوع پہ بات بھی کریں گے, ہم لائٹر سائڈ پہ بات تو کریں, بٹ اٹس ویری سیریس ایشو ایکچولی. اسپیسیفکلی نہیں اسلام آباد, ادروائز بھی جہاں جہاں پہ پولن کے کیسز زیادہ ہوتے ہیں, یعنی پولن کاؤنٹ زیادہ ہوتے ہیں, وہاں پہ ظاہر پھر پولن کے کیسز زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں, لوگ اس سے بڑا لڑ رہے ہوتے ہیں, متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. ناٹ جسٹ دا پولن الرجی, جنرلی بھی جو الرجیز ہوتی ہیں جو ٹریگر ہو رہی ہوتی ہیں, تو لوگوں کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہوتی ہیں, کوالٹی آف لائف ان کا جو ہے بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے. آج اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمارے فیوریٹ ڈاکٹر ہیں, پلمونالوجسٹ ہیں, ڈاکٹر شاذلی منظور جوائن کر چکے ہیں. سر السلام علیکم, گڈ مارننگ. گڈ مارننگ سر, کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک. جم جا رہے ہیں لگتا ہے؟ نہیں, جم کے بغیر ہی ہو گیا. جم کے بغیر کم ہو گیا. سر آپ کو ٹف کمپٹیشن دے رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, یہ آپ سن لیں, باقی چھوڑیں. میں شعیب کو فالو کرتا ہوں. بس بالکل ٹھیک ہے, میں آپ کو فالو, یہ میرے آئیڈیل ہے نا سر. نہیں میں اس طرح بننا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آج تو نہ سوچیں, اگلا ایک ہفتہ ان کا بچ گیا. آپ کا یہ وہ اسپرنگ میں باہر باغوں میں پھرتے رہیں گے, ان کو اسپرنگ لگ جائیں گے, یہ ایسے پٹک پٹک کر کے. آپ کیوں جلتی ہیں؟
चलिए जी, कमिंग टू द टॉपिक से, पोलन के केसेस ज्यादा आपके पास भी रिपोर्ट हो रहे होंगे, लोग आ रहे होंगे आपके पास, क्या सिम्टम्स हैं जो लेकर आपके पास? देखिए सिम्टम्स जाहिर बात है, पोलन जो है वो आंखों पे, नाक पे और हलक में, मुख्य रास्ते जाता है। तो सिम्टम्स ये होते हैं, वाटरी आइज हैं और आंखों में खारिश, नाक में खारिश, स्नीजिंग, छींके आना और इसके अलावा खांसी शदीद किस्म की हो जाती है। और उसके अलावा जो उसकी वर्स्ट वो है, उसमें ये है कि एस्थमा के या दमे के अलामात शुरू हो जाते हैं मरीज में जी। और खारिश भी हो सकती है क्योंकि पोलन जहाँ टच करता है तो लोकल भी उसमें उसकी इरिटेशन करता है बेसिकली। तो खारिश, या वो हम आम जुबान में उसे कहते हैं धड़पड़ कहते हैं या धप्पड़ कहते हैं, आर्टिकेरिया टाइप रैशेस, और ये हो जाते हैं। ओके, अच्छा, ये भी पोलन का ही पोलन से हो सकता है जी। जी, हम अक्सर कहते हैं बस कोई चीज लग गई, किसी खाने से हो गया। खाने से तो हो सकता है, बहुत सारी चीजों से होता है, कोई आपने खाया सूट ना किया गया, कोई डाइट में है, कोई दवाई में, लेकिन इससे भी ये ट्रिगर हो जाता है। ओके, क्या पोलन एलर्जी टुवर्ड्स एस्मा जाती है? जी, वही मैंने कहा ना कि उसकी वर्स्ट फॉर्म फिर एस्मा या दमे का जो अटैक होता है लोगों को, जिसकी वजह से मरीज हमारे पास आता है या अस्पताल में आ जाता है, इमरजेंसी में आ जाता है। तो ज़्यादातर तो इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा है, दूसरे शहरों में भी है। फिर इसका मसला ये होता है कि पोलन जो है बेसिकली नशो नुमा के लिए उनके जो छोटे छोटे ज़रात होते हैं ना, फूलों के, पौधों के, दरख्तों के, वो उड़ते हैं। तो वो जाके अपनी नशो नुमा करते हैं, उनका एक तरीका कार है ना, जिसको आप कहते हैं कि बहार आ गई है। और अगर आप देखें तो इस दफ़ा बहार बहुत लेट आई, और जब वो आई तो वो शिद्दत के साथ आई है। तो ये इसमें मरीज जो होता है या जो पेशेंट, एलर्जिक पेशेंट होते हैं, वो इसको एक्लिमेटाइज नहीं कर सकते, जल्दी उसको वो नहीं कर सकते ना। पोलन काउंट 40-45 हज़ार पे चला गया था। तो एक एलर्जिक पेशेंट है, उसको तो पता ही नहीं चलेगा, एकदम बाहर आई, बारिश हुई, आपने देखा, तो वो जा रहा है, उसको पता नहीं अपने काम कर रहा है या जो भी इसका एक्सपोजर हो रहा है, तो उसको फिर शदीद अटैक होता है और वो फिर अपने इन्हीं अलामात के साथ वो आते हैं। ओके, क्या पोलन एलर्जी, पोलन काउंट जब बढ़ जाता है वो जनरली सबको मुतासर करता है? नहीं, हर एक को नहीं करता। मोस्टली एलर्जिक पेशेंट्स होते हैं, पहले से सेंसिटिव होते हैं, या मरूसी होती है, खानदानी होती है, या वो बचपन से ऐसे हो जाते हैं, या एडल्ट लाइफ में भी लोग एलर्जिक पेशेंट हो जाते हैं। देखें, कोई भी चीज़ जिससे आप बहुत ज़्यादा एक्सपोज रहे हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, उसका कोई ना कोई इफेक्ट हो जाता है। मतलब उसकी एक सिंपल मिसाल है कि आप रोज़ाना अपने आप को धुएं में एक्सपोज करते रहें, जिस्म आपको आपकी मदद करता रहेगा, आपकी एक इम्यूनिटी एक लिमिट है ना, उसके बाद क्या होगा कि वो आपको धुएं से एलर्जी शुरू हो जाएगी। तो ये ऐसे ही है कि इस्लामाबाद में या बाकी शहरों जिनमें पोलन का मसला है, लोग रहते हैं, ऐसा ऐसा फिर ये होता है विद पैसेज ऑफ टाइम जो है उनमें बर्दाश्त नहीं रहती, जिससे मुकाबला नहीं कर सकता उसके खिलाफ, तो वो फिर एलर्जिक पेशेंट बन जाते हैं। बच्चों में अमूमन हम देखते हैं कि वो बचपन में ज़्यादा एलर्जी के साथ, कुछ बच्चे होते हैं जो सेंसिटिव होते हैं, जैसा घर में अगर 3-4 बच्चे हैं, उनमें से 1 या 2 जो होंगे ना वो सेंसिटिव होंगे, और वो फिर इसी का एलर्जी का शिकार हो जाते हैं। जिनको एस्थमा होता है उनको पोलन ज्यादा सिवियर उनको अटैक होता है, या वो ज्यादा वल्नरेबल होते हैं कि उनको फौरन से ज्यादा चीजें, मतलब पोलन भी साथ साथ होना शुरू हो जाता है? एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि देखें जिनको वैसी एलर्जीज है, वो जो बचपन से लोग बच्चे हैं, मैं कह रहा हूँ नज़ला जुकाम रहता है या स्कूल से इन्फेक्शन लेके आते हैं, ये वायरल इन्फेक्शन, हर वक्त बीमार रहते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, उनमें फिर जाहिर बात है जब एक्सपोजर होता है तो ये लोग ज्यादा बीमार हो जाते हैं, अस्पताल पहुंच जाते हैं। तो उनमें यस दे आर मोर वर्स्ट केस आपने आज तक कौन सा देखा है जो सबसे वर्स्ट हो गया? वर्स्ट तो ये होता है कि एस्थमा का मरीज आता है, सांस रुक जाता है, और अस्पताल में उसको इलाज के लिए जो हम लेके जाते हैं इमरजेंसी में, तो उसमें ये होता है कि खुदा न खास्ता उसका सांस रुक जाए तो उसको मशीन पे डालना पड़ जाता है। तो वो वर्स्ट सिनेरियो है। इसीलिए आप लोगों की आगाही का और प्रोग्राम का और इनका डॉक्टरों को बुलाने का और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जो बाकी पेपर मीडिया और जिस तरह भी आप लोग करते हैं, कि उनको आगाही दी जाए, इसको लाइट ना लिया जाए। आप मतलब जिंदगी नॉर्मल गुजार सकते हैं और आप इसमें एहतियात कर सकते हैं। जब मैं अपने मरीज को मतलब आज सुबह भी बात में करते कि मैंने कहा मुझे आप बेशक फरवरी के एंड में या मार्च के पहले हफ्ते में बुला लें, तो आगाही ज़्यादा अर्ली हो जाएगी, तो मरीज लोगों को पता चल जाएगा एलर्जिक पेशेंट है कि जी
کہ کیا کرنا ہے. کیا Because کرنا لوگ چاہیے. بہت واقعی لوگ بہت لائٹ لے رہے ہوتے ہیں اس کو, بہت اور- light لے رہے اور ہوتے بہت زیادہ ہوتا ہے نارملی بھی, جی ہمیں تو پولن ہے, ہاں. مطلب آپ جب احتیاط نہیں کر رہے تو خدا نخواستہ جو کیس آپ نے بتایا ہے یہ ایک ورسٹ کیس کی طرف بھی لے کے جا سکتا ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے نا کہ پھر وہ سانس کی تکلیف ہوتی ہے, اگر نہیں بھی جائے گا ایمرجنسی میں, وہ مریض کہے گا یا کہے گی کہ میں رات کو سو ہی نہیں سکا, میں اپنے کام پہ نہیں جا سکتا, بار بار ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں, انجیکشن لگ جاتے ہیں مجھے, مطلب اس کی ڈے ٹو ڈے لائف کی جو ایکٹیویٹیز ہے, یہ جو کام ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا, چاہے اسکول جانا ہے, کالج جانا ہے, کام پہ جانا ہے, یا جو بھی ان کے وہ ہے ڈے ٹو ڈے, تو وہ اس کے لیے مشکل ہو جائے گا, تو پرفارمنس میں فرق ہوگا, چھٹیاں, کوالٹی آف لائف ڈسٹرب ہو جائے گی, بار بار چھٹیاں کریں گے, مطلب ہر طرح سے آپ دیکھیں دوائیوں کا اتنا, دوائیوں کی مقدار بڑھ جائے گی, مطلب وہ ہر چیز سے جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. کیا احتیاط کیا ہے اس میں؟ دیکھیں جب پولن کا سیزن شروع ہوتا ہے, باہر نے آنا ہے, ٹھیک ہے, تو فیبری ہے, اینڈ آف فیبری, مارچ کے پہلے ہفتے میں انڈورز ہو جائیں زیادہ. جو کام والے جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ماسک پہن کے باہر نکلیں, گاڑی تک جائیں, ماسک اپنے جہاں بھی کام کرتے ہیں اتار لیں, گھر میں اتار لیں, ونڈوز کو کلوز رکھیں, ہاتھ منہ دھوئیں جب واپس آئیں, کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں لگا ہوگا. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جس طرح آپ بات کریں, اگر ٹچ کا مسئلہ ہے تو کوئی موئسچرائزنگ کریم لگا لیں, کوئی آپ زیتون کا تیل لگا سکتے ہیں, کوئی چیز کر سکتے ہیں بیر ایریاز پہ اپنے, جیسا گردن ہے, ہاتھ ہیں, پیر ہیں, جو لوگ مطلب اس طرح جاتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ ماسک پہنیں. میں نے جو چیز نوٹ کی تھی, کووڈ میں آپ نے پروگرام کیا میرے ساتھ کافی, کہ جو کووڈ کے تو مریض آ رہے تھے, لیکن جو میرے الرجک پیشنٹ تھے وہ بالکل غائب ہو گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ انڈورز ہو گئے, منہ ہاتھ ہر وقت دھو رہے ہیں, سینیٹائزر یوز کر رہے ہیں, سیف رہے, ہر وقت ماسک پہن رہے ہیں. بعض وہ جا رہے ہوتے تھے راستے میں روڈ میں تو لوگ ماسک پہن کے پھر رہے ہیں, یا ویسے دیکھیں میرا پیشنٹ کتنا عقل مند ہو گیا, ماسک پہنا ہوا ہے. پھر دوسری ایک اور چیز ہے, پولوشن بھی کم ہو گئی تھی, تو سارا ایک میس افیکٹ ہوا, جس سے گاڑیاں کم چل رہی تھی, ایکٹیویٹیز کم ہو گئی تھی, تو obviously pollution جو ہے وہ automatically کم, اس سے بھی فرق پڑتا ہے. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ باقی آپ اپنا کام کریں, لیکن باغوں میں پودوں پھولوں کیاری گارڈننگ میں کریں. 1-2 مہینے کے بعد ان لوگوں کو گارڈننگ کا شوق ہوتا ہے, ان مہینوں میں نہ کریں, خیال کرنا ہے آپ نے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کچھ لوگوں کو الرجی اس طرح سے بھی ہوتی ہے کہ ان کا ایک دم جب شروع ہوتی ہے الرجی تو ناک اور گلا جو ہے اس میں اریٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, اس کے ساتھ فیور ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر ظاہر ہے وہ 2-3 دن کے اندر وہ خود بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے. لیکن obviously وہ جو کیفیت ہوتی ہے, کیا یہ پولن کی ایک فارم ہوتی ہے, یا اب جس طرح بہار کا موسم ہے تو باقی بھی الرجیز ٹریگر کر جاتی ہیں؟ دیکھیں اس میں جب بھی موسم چینج ہوتا ہے نا تو وائرل انفیکشنز آتے ہیں, جس طرح ہم کورونا کا دیکھ رہے تھے, ابھی یہ ویو آئی جنوری میں, پھر وہ مارچ اپریل میں آئی, پھر وہ اکتوبر. یہ وائرسز راؤنڈ دا کلاک سیزن کی چین سے چل رہے ہوتے ہیں. تو جب بھی کلائمیٹک چینج ہوتا ہے, ہاٹ اور ڈرائی ویدر ہو جائے گا یا اس طرح کا ویدر ہو جائے گا, یہ وائرسز ایکٹیو ہو جاتے ہیں. تو اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جو مریض ہے جس کو پولن الرجی ہے, ایستھما کا پیشنٹ ہے, یا اس کو ہر وقت نزلہ زکام رہتا ہے, یہ جس طرح سبینہ آپ نے کہا ورنریبل ہوتے ہیں. تو ان کو وائرل انفیکشن ہوگا, وہ 2-3 دن رہے گا, خود ہی سبسائڈ ہو جائے گا. اس کا پھر ورسٹ سینیریو ان لوگوں میں یہ ہوگا کہ وہ نمونیا ہو سکتا ہے. جی. اچھا, ویسے میں مینیجیبل ہوتا ہے یا ٹریٹیبل ہوتا ہے؟ یہ کنٹرولیبل ہوتا ہے, اس کو ٹریٹیبل بھی ہوتا ہے, لیکن اگر مریض ہم سے پوچھتا ہے کہ اس سے ہماری جان چھڑائیں, جان نہیں چھوٹ سکتی, کیونکہ جسم کا ایک آپ کا الرجک کا ہے, اس میں آپ یہ کہ جتنا عرصہ اس سے آپ اپنے آپ کو بچاتے رہیں گے, جتنا کم ٹریگر ہوگا, جسم میں قوت مدافعت بڑھے گی, اور وہ پھر اس کو خود ہی کنٹرول کرنے لگ جائے گا. ہو سکتا ہے 1-2 دوائی آپ جب شروع سٹارٹ ہو تو آپ لینا شروع کر دیں. وہ تو آپ کو پتا ہے آج کل اوور دا کاؤنٹر ہم ویسی مریض ہمارے, یا ہم لوگ خود بھی بہت سی دوائیں کی بات کر رہے ہیں, خود سے اینٹی بایوٹک کے کورس کووڈ میں تو خود ہی کام شروع ہو گیا. ڈاکٹر صاحب, ویسے اسپیشلی پولن الرجی کے سینیریو میں کوئی ایسی غلطیاں جو کہ مریض خود سے کر کے آتے ہیں کہ میں نے یہ دوائی بھی لے لی, میں نے یہ دوائی بھی لے لی, میں نے یہ بھی کر لی, جو کہ غلط ہوتا ہے, فائدہ بھی اس کا نہیں ہوتا. اف یو وانٹ ٹو مینشن دیٹ. دیکھیں مریض اپنا علاج خود نہیں کر سکتا. گوگل پیشنٹ بھی ہوتے ہیں, ہم انہیں کہتے ہیں گوگل پیشنٹ. آج کل آپ کا چیٹ GPT آ گیا ہے, وہ ہمیں بتاتے ہیں یہ علاج ہم کر کے آئے ہیں. اس میں پتہ کیا ہوتا ہے, اس میں شاید ڈیلے ہو جاتا ہے, انہیں نہیں سمجھ آئی, تھوڑی دوائی لی, اس سے تھوڑا وہ کنٹرول ہو گیا. اب بیماری تو کنٹرول نہیں ہوئی نا, تو کسی ٹائم ٹریگر ہو جائے گی, لوگ پھر اسپتال بھاگیں گے, پھر زیادہ دوائیاں دینی پڑیں گی. تو ایک تو ان کو ڈاکٹر نے بتایا ہوتا ہے کہ جیسے سیزن شروع ہمارے مریضوں کو پتا ہوتا ہے آپ یہ دوائی لے لیں. اگر آپ کے علامات
اس طرح سے زیادہ ہے یا وہ کنٹرول نہیں ہو رہے تو آپ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں. اور اگر ورسٹ سینیریو یہ ہے کہ آپ کی سانس نہیں ہو رہا اور آپ اٹھ رہے ہیں رات میں تو آپ فوراً ایمرجنسی چلیں, ایمرجنسی ٹریٹمنٹ لے کے پھر اپنے جو بھی ڈاکٹر ہے آپ کا اس کو دکھائیں. تو خود سے جو ہے نا ہاتھ میں یہ دیکھیں, یہ انسان کی زندگی کا مسئلہ ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کووڈ میں جو زیادہ تر مسئلے ہوئے وہ یہی تھا کہ لوگ سیلف میڈیکیشن گوگل سے اس سے, اور تو کووڈ سے کم کمپلیکیشنز ہوئی تھی, جو دوائیاں لی گئی تھیں اس کی کمپلیکیشن زیادہ تھی, اور پھر وہ ڈاکٹر کے پاس بھاگ کے جی یہ ہو گیا ہمارے ساتھ. اور یہ معاملات ہم نے بہت زیادہ دیکھے اپنے. شروع میں جب آپ لوگ ٹی وی پروگرام کرتے تو کسی نے بڑا اچھا ٹی وی پہ کہا کہ 24 گھنٹے میں پاکستان میں اتنے کورونا کے مریض نہیں آئے جتنے ماہرین پیدا ہو گئے ہیں. تو ہم ہر چیز